अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ वन के तमाम नाजरीन को ईद मुबारक। ईद की खुशियाँ आप सबकी दुबाला हों। हम यहाँ पर ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन कर रहे हैं न्यूज़ वन की जानिब से। मेरे साथ मौजूद हैं सवेरा और मैं हूँ आपके साथ रानी सैफुल्ला खान। हमारे खुसूसी गेस्ट भी आज की ईद ट्रांसमिशन को चार चांद लगाएंगे। गेस्ट कौन है वो बताएंगी सवेरा आपको। बिल्कुल रानी, सबसे पहले आपको भी ईद की ढेरों मुबारकबाद और एक बार फिर मेरे तमाम नाजरीन, देखने और सुनने वालों को सबको ईद की ढेरों मुबारकबाद। आज का दिन खुशियों, मोहब्बतों और इसी चीज़ का पैगाम लेकर आता है। जो भी दिल में शिकवे, शिकायत या जो भी बातें आती हैं, किसी से नाराज़ हैं या कोई बात बुरी लगी है, वो आज के दिन ख़त्म करके गले मिलने का दिन हमारे साथ आता है। और इसी तमाम तर जो चीज़ें हैं ईद के हवाले से हमारे मेहमान भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। यहीं पर उनका तारुफ करवाते हैं, जो कि किसी के मोहताज नहीं है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखने वाली सियासी शख्सियत है फ़ारूक साहब, जो कि सिंध असम्बली में पार्लिमानी लीडर भी हैं। सर, आपको ईद मुबारक। और साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं ईसा लेबॉर्ट्री से डॉक्टर फरहान साहब। बिल्कुल, और हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं तनवीर आफरीदी साहब, जो बहुत फेमस सिंगर है और इससे पहले मैं काफ़ी ज़्यादा बता भी चुके हैं अपने गानों के बारे में और अपने शोज़ के बारे में कि इन्होंने कितने कितने कहाँ पे शोज़ किए। ज़रूर आपको भी ये सब जानने का प्रोग्राम में मौका मिलेगा। और इसके अलावा करंट अफेयर होस्ट रिजवान जाफर साहब, आप दोनों को ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आप लोगों का प्रोग्राम में आने के लिए। आपसे ही आगाज़ करेंगे क्योंकि अब जैसे आप बता रहे थे कि भाई ख़वातीन गेस्ट मिलना बहुत मुश्किल होता है, तो हम यहीं से स्टार्ट करते हैं कि क्योंकि ना अब मेरी लड़ाई ना प्रोग्राम से पहले से स्टार्ट हो गई है क्योंकि रिजवान साहब ने आते ही ये कहा कि खवातीन गेस्ट मिलना तो बड़ा मुश्किल होता है। तो मैंने पहले से मैंने पहले से आके चढ़ा लिया और दुश्मनी ले लिया कि खवातीन को बोलना इतना आसान नहीं है। सर प्रोग्राम में देखूंगी अब मैं आपको। तो सर बहुत शुक्रिया। यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि सर ईद का दिन कैसे गुजारते हैं, ईद कैसे मनाते हैं, फिर मीडिया को, अपने होस्ट मतलब गेस्ट को कैसे टाइम देते हैं सबको। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत ईद मुबारक और तमाम मेहमानों को ईद मुबारक, आपके तमाम व्यूवर्स को बहुत बहुत ईद मुबारक। ईद जो है एक खुशी का एहसास है और फिर आप रमज़ान में जिस तरह से इबादत करते हैं उसका एक इनाम भी है। और ईद होती है, ज़ाहिरी बात है, वो अपनों के साथ। जैसे कराची से लोग अपनों के साथ ईद मनाने पूरे पाकिस्तान जाते हैं। तो ईद की जो खुशियाँ हैं वो उसमें आपके साथ जो आपके मोहब्बत करने वाले हैं, आपकी जो ख़ास तौर पर फैमिली के लोग हैं, फिर आपके दोस्त हैं, असल तो मोहब्बतें वो हैं सही कि अगर आप लोगों से मिल रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं तो उनकी वैल्यू है। और इसका एहसास हमें उस वक्त होता है कि जब हम कभी कोई ऐसी ईद मना लें या कोई ऐसा ओकेजन मना लें कि जब हमारे साथ हमारे प्यारे ना हो। कोई इत्तेफाक कभी लाइफ में ऐसा हो जाता है, कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाता है या कहीं आप ट्रैवलिंग पे होते हैं तो फिर फील होता है, फिर कदर महसूस होती है कि यार असल चीज़ वो सवैयाँ खाने में या मिठाई खाने में या खाने पीने में नहीं है, वो असल वैल्यू जो लोगों की है। तो वो जो है सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। और उसके साथ साथ जहाँ तक मीडिया की बात है तो ऑफ कोर्स मीडिया में ट्रांसमिशंस जो हैं वो रहती हैं, उस बहाने मीडिया के दोस्त भी आपस में मिलते हैं तो बड़ा अच्छा वक्त गुजरता है। अच्छा वक्त गुजरता है हमारे साथ। लेकिन हमने वो गेस्ट जो फीमेल की बात करनी है आज की, मैं आपको बताऊंगा। और मैं बहुत सारी खवातीन जो गेस्ट आती हैं, चाहे वो पॉलिटिक्स से हैं, सोशल वर्क से हैं, शोबिस से हैं, वो मेरे इस मौक़िफ़ से नाराज़ होती हैं। जब मैंने सोशल मीडिया पे लिखा ये बात तो मैं इसकी तफसील बताऊंगा। नहीं हम तफसील में जरूर जाएंगे और इससे पूछेंगे कि ऐसा क्यों होता है। टेन्योर उन्होंने कहा कि खवातीन का 2-4 साल का होता है, बस आती हैं शॉर्ट चली जाती हैं। शॉर्ट उनके टारगेट्स होते हैं ना, शादी तक का, फिर बच्चों तक का, फिर उसके बाद बच्चों के बाद फिर थोड़ा टाइम लेती है दोबारा इन होने में, तो वो गैप आ जाता है। बिल्कुल। से हमारे साथ सिंगर तनवीर आफरीदी साहब मौजूद है। सर आपकी तो मतलब बड़ी कोई ज़बरदस्त सी लाइफ, कभी यहाँ कभी वहाँ और हर फंक्शन में जाना। रमज़ान में ये चीज़ें थोड़ी कम हो जाती हैं। आपकी ईद किस तरह से गुजरती है? ईद मुकम्मल तौर पर 100 की गुजरती है। नमाज पढ़ के हम आते हैं और मेरी एक रूटीन रही जब मेरी अम्मी के इंतकाल के बाद से, वो जो यखनी पुलाव बनाती थी मेरी वालदा, वो अब मैं बनाता हूँ। ज़बरदस्त। तो वो बनाकर खाकर और मैं सो जाता हूँ। उसके बाद में अगले दिन मुलाकातों का सिलसिला जो है वो मैं इतना काम कर लेता हूँ कि फिर मैं सो जाता हूँ। चांद रात में बच्चे थका देते हैं। अच्छा। इन लोगों की शॉपिंग्स ही नहीं खत्म होती सही, आखिर तक
لڑ لڑ کر. بالکل. یہاں پہ نا میں یہاں پہ فاروق صاحب کے جانب آؤں گی اس سوال سے. سر اب بھی جو کشیدگی بھی چل رہی ہے پاکستان میں, گزشتہ ہمارے جو پچھلا رمضان گزرا ہے بہت مشکلات تھیں, مارکیٹس کی رونق بھی ہمیں کم نظر آئی ہے, بلکہ کم نہیں, جو اگر ہم کراچی میں نارملی ہم بات کریں ملینیم کی سائٹ پہ یا لکی ون سائٹ پہ, عام ڈیز میں بھی وہاں پہ اتنا ٹریفک جیم ہوتا تھا, لیکن اس رمضان میں وہ سچویشن نظر نہیں آئی ہے. رمضان میں ہم 21ویں روزے, 22ویں روزے, 15ویں روزے پہ کافی پریشان ہوئے کہ روڈ بالکل خالی نظر آئے. وجوہات کیا تھیں اور پھر اس کے مطلب بہتری کے لیے کیا کیا گیا ہے آپ کی جانب سے؟ دیکھیں ٹریفک جیم کے تو ہم عادی ہو گئے ہیں کراچی شہر والے, اور رمضان ہو, عید ہو یا کوئی عام دن ہو, خاص کر جو ہمارے پیک ٹائم ہوتا ہے, پیک آورز ہوتے ہیں, اس میں ہم رہتے ہیں. لیکن اس دفعہ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ رمضان کے اندر جو عالمی حالات تھے, ان حالات کے اندر لوگوں نے ظاہر ہے تھوڑی سی سادگی سے عید منانے کی کوشش کی ہے. اور ہمارے ہی پڑوس کے اندر ایران میں ایک جو ہے وہ اس طرح کا ہوا ہے. بس دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے کو جلد جلد حل کرے, اور جو ہے جو حالات ہیں پوری دنیا اس سے جو ہے وہ اثر انداز ہے. ظاہر ہے پوری دنیا پہ اثر پڑا ہے, مہنگائی پہ بھی پڑا ہے. اور عید کے دن ہے, ظاہر ہے آپ سب سے پہلے تو سارے مہمانوں کو بھی, آپ لوگوں کو بھی, اور آپ کی جو ویورز ہیں اور آپ کے چینل کے توسط سے پوری قوم کو جو ہے وہ عید کی بہت بہت مبارک, اور خوشیوں کا دن ہے. اور یہ خوشیوں کے دن یقینی طور پہ ہمیں اس طرح منانے چاہیے کہ اپنے ساتھ لوگوں کو, اپنے اس معاشرے اور شہر کے اندر ساتھ رہنے والے, اپنے محلے میں رہنے والے, اپنے عزیز و اقارب, ان سارے لوگوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے آپ سے کم دیا ہوتا ہے, ان کو خوشیوں میں شامل کرنا. یہی یہ تہوار کا درس ہوتا ہے کہ ہم ان سب کو ان خوشیوں میں شامل کریں, اور جو ان کو اگر کچھ چیزیں کم ملی ہیں تو ان کی اس کمیوں کو پورا کیا جائے. فاروق صاحب لیکن یہ بھی بتائیے گا نا کہ آپ عید کیسے گزارتے ہیں؟ جیسے کہ تنویر صاحب نے کہا کہ وہ سو کر عید گزارتے ہیں, کہیں نہیں جاتے. دیکھیں ظاہر ہے سیاسی لوگوں کی, باقی لوگ بھی اسی طرح کرتے ہیں, لیکن کیونکہ ہماری ذمہ داری تھوڑی سی فیملی سے زیادہ ہو جاتی ہے. اپنے حلقے کے اندر نماز کے فوراً بعد ہی جو میرا روٹین ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو انتقال ہوتے ہیں یا کوئی بیمار ہوتا ہے تو ان کے گھروں پہ جانا, ان کے غمیوں میں شریک ہو جانا, اور ان سے دوبارہ ایک طرح سے تعزیت کا اظہار کرنا, اور جو لوگ بیمار ہوتے ہیں ان سے جو ہے وہ عیادت کرنا, اور ان کی خوشی میں, ان کی غمی میں شریک ہو جانا. ظاہر ہے کچھ پارٹیز ہوتی ہیں جو ہم بلاتے ہیں آپ کو, وہاں شریک ہو جانا, کہیں جو ہے وہ اس طرح کی گیدرنگز ہوتی ہیں تو اس گیدرنگ میں چلا جانا. تو یہ سارے کام پولیٹیکل لوگوں کو کرنا ہوتا ہے. یہاں پہ یہی بات ہے کہ پولیٹیکل لوگوں کی لائف عید پر بھی وہ سیاسی ہی رہتی ہے, بس گہما گہمی شاید وہ نظر نہیں آتی. اصل میں آپ کا سرکل ہوتا ہے, اس سرکل میں ہی انسان گھوم رہا ہوتا ہے. آپ ظاہر ہے شوبیز کے لوگ شوبیز کے حساب سے ہوتے ہیں, اور سیاسی لوگ ظاہر ہے سیاسی حوالے سے ہوتے ہیں, اور یہی ہماری زندگی کا. لیکن بہر ہماری ذمہ داری میں بھی ہے یہ, خالی ایسا نہیں ہے کہ ہماری اس میں اپنی ذمہ داری میں سیاسی لوگوں کی تھوڑی ڈفرینٹ ہوتی ہے, ڈیفیکلٹ ہوتی ہے, میں یہی کہوں گی. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ڈاکٹرز کی جو لائف ہے نا وہ اس سے زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتی ہے, اس لیے کیونکہ اب رمضان پورا مہینہ ہم ڈائٹ پہ رہتے ہیں, ہم کہتے ہیں نہیں یہ نہیں کھانا, آئلی ہے, یہ نہیں ہاتھ لگا رہے, سحری کھائیں گے, افطار نہیں کریں گے. ہم لڑکیاں تو ایسے ہی ہیں, اور پھر کھانے کے بعد 6 گھنٹے کا ہمارا پھر وہ, میں تو ڈپریشن میں چلی جاؤں گی فوراً سے کہ یار اتنا کھا لیا. ڈاکٹرز کی لائف عید پہ کیسی ہوتی ہے؟ عید پہ کھل کے کھاتے ہیں, نہیں کھاتے, لوگوں کو کیا مشورے دیتے ہیں؟ نہیں مت کھاؤ, لیب جانا پڑے گا, کیا ہوتا ہے؟ نہیں اچھا ہے. نہیں آئی تھنک کہ ڈاکٹرز بھی انسان ہی ہوتے ہیں, اچھے انسان ہوتے ہیں, ڈاکٹرز اچھے انسان ہوتے ہیں, اور ان کی بھی خواہشات ہوتی ہیں. اچھا تو نہیں مطلب آئی تھنک کہ نہیں ڈیفینیٹلی ہیلتھ کے بارے میں تو کانشیس رہنا چاہیے, اس میں تو کوئی اچھی بات ہے, میں تو سمجھتا ہوں. اور میں تو سب کو ایڈوائز بھی یہی دیتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب تھوڑا تو عید پر چلتا ہے نا, میٹھا کھا لیں تھوڑا. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ میں کہہ رہے ہیں کہ نہیں ڈاکٹرز بھی ان کی بھی لائف ہوتی ہے, وہ بھی اچھے ہوتے ہیں, ان کا بھی دل کرتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور تو اگر ہم اس کو میں جواب یہ دوں گا کہ ایز اے ڈاکٹر بس یہ ہوتا ہے کہ اگر ہماری فیلڈ میں کوئی ایمرجنسی آ جائے, جیسے سیاسی لوگوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے یا آپ لوگ اینکرز کے ساتھ بھی ہوتا ہے, اور کہ آپ کی کوئی ایسی امپورٹنٹ نیوز میں کوئی چیز آ گئی دین یو ہیو ٹو لیو ایوری تھنگ. سو ہم لوگوں کی شاید یہ ایمرجنسی ڈیوٹیز ہیں, کریٹیکل سروسز ہیں, لیکن عموماً میں لیکن ایڈوائس یہ دیتا ہوں سب کو کہ
इससे पहले कि आप बीमार पड़ें और आप टेस्ट कराएं या कोई और तकलीफ से जाएं या हॉस्पिटल में जाएं, प्रिवेंशन पे काम करें कि बचाव कैसे किया जा सकता है। और मैं इलाज एहतियात से बेहतर है। मैं सबको ये कहता हूँ, सबसे ज़्यादा मैं कहता हूँ प्लीज़ आप 7 घंटे की नींद ले लिया करें, बहुत ज़रूरी है। हम लोग कराची आइट्स तो ऐसे हैं ना कि जब हम बेहोश हो रहे होते हैं ना तो हम सोने जाते हैं, मतलब सोते हैं जाके, मतलब टीवी देखते रहेंगे, मोबाइल पे लगे रहेंगे या आउटिंग करते रहेंगे। रिजवान जाफर एक सोशलाइट हैं, ये रोज़ इनवाइटेड होते हैं। तो कहने का मकसद ये बड़े लोग खुद हैं भाई। तो कहने का मकसद ये कि नींद, और मैं एक और चीज़ आपके प्रोग्राम के तवज्जो से कहूँगा कि प्लीज़ अभी आप जो भी खाएं लेकिन आप मिनिमम 2 लीटर पानी ज़रूर पिएं, 2 से ऊपर। पानी पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पानी पीना ज़रूरी है, नींद ज़रूरी है। आप भी यही समझते हैं डॉक्टर साहब कि अगर हम सिर्फ 7-8 घंटे सो जाएं या पानी 2 लीटर पी लें तो आधी बीमारियां वैसे ही खत्म हो जाती हैं? बिल्कुल, इससे हो जाती हैं। और 2 चीज़ें और करते हैं बाकी आधी के लिए कि कम से कम 45 to 1 आवर जो है वो एक्सरसाइज या वॉक करें। लोग कहते हैं हम फ्लैट्स में रहते हैं, कहाँ जाएंगे, हालात सही नहीं है। मैं कहता हूँ पहले तो हालात बहुत बेहतर हो गए माशाल्लाह, लेकिन आप अपनी एरोबिक्स अपने कमरे में भी कर सकते हैं। और ये भी, और दूसरी चीज़ है जैसे कोविड में था ना, हाथ धोना, हाथ साफ करना खाने से पहले, ये छोटी सी एहतियाती तदबीर करें तो अभी भी करनी चाहिए, ज़रूरी जी ज़रूरी है। डॉक्टर साहब इस पर तो बात करेंगे कि सेहत के हवाले से हमें क्या करना चाहिए, लेकिन ईद का माहौल है तो ईद पर बात करनी ज़रूरी है। रिजवान साहब ये बताइएगा, हम बचपन में तो ईदी लेते थे और अभी भी कुछ ऐसा है या सिर्फ ईदी देते हैं या अब भी ईदी लेते हैं? किसी से कोई ऐसा शख्स है जो अभी भी आपको ईदी देता है? सर नहीं, क्यों नहीं देते भाई, हम भी बहुत से लोगों के छोटे हैं, अगर हम थोड़े बड़े हो गए तो क्या हुआ है। तो नहीं, ऑफ कोर्स मैं आपको बताऊँ, बच्चों के लिए हमारे बचपन में और ईदी जो है वो बड़ी खूबसूरत चीज़ है, यानी ईद उल फितर की। और ईद उल अज़हा पे जो है लेने के लिए सही है। हाँ, देने का भी इतना मजा है। देखिए जब आप इस जगह पे पहुंच जाते हैं, देने वाले बन जाए ना, देकर भी खुशी होती है, देकर भी खुशी होती है, देके भी। लेकिन बचपन की जो बात है ना, वो ईदी का ही मजा, ईदी का मजा। और अब आकर जाहिर बात है हम ईदी देते हैं, लेकिन हमसे भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े लोग मौजूद हैं, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, तो वो हमें ईदी देते हैं। बिल्कुल, हम भी उनसे भी ईदी लेते हैं। अच्छा, मुझे लगता है जो लड़कों में, आदमियों में ये चीज़ कम होती जाती है टाइम के साथ साथ, कि वो बड़े होते जाते हैं तो फिर ईदियाँ मिलना कम हो जाती हैं। लेकिन खवातीन के साथ ऐसा नहीं होता। ऐसा नहीं होता, मतलब अगर लड़कियां हैं तब भी ईदियाँ मिलेंगी, खवातीन हैं, औरतें हैं, शादियाँ हो गई हैं, नहीं होती, बड़ी भी नहीं होती। हम बड़े होना भी नहीं चाहते। बिल्कुल, ईदी का अपना मजा है, ईदी का अपना मजा है। सर आपने तो खैर पूरी बात को जो ना, वो कहते हैं वो छोटा सा कर दिया कि मैं ईद सो के गुजार देता हूँ। मैं सोता हूँ और फिर अगले दिन। अच्छा, सोने पर बात होनी चाहिए वैसे। क्या वजह है कि लोग जो हैं ईद पे सोते हैं? अच्छा, एक तो वजह ये होती है कि रमज़ान जो होता है ना, उसका, रमज़ान एक ऐसा महीना है कि बिल्कुल आपका एक चार्ट बना हुआ होता है कि कितने बजे उठना है, कितना बजे, आप उसमें बंधे हुए होते हैं। ऐसा ही है जैसे आप किसी ट्रैवलिंग पे जाते हैं ना, आप सफ़र पे होते हैं तो आप नहीं थकते, आप उसमें एनर्जी में अपने भागते रहते हैं। लेकिन जब घर आते हैं तो एकदम से जिस्म टूटता है, ठीक है, और आप फिर आराम करते हैं। तो रमज़ान इज समथिंग लाइक दैट, या पूरा महीना, एक महीना आप एक रूटीन से जुड़े हुए। देखिए जैसे ही रमज़ान ख़त्म होता है तो बॉडी एक रिलैक्स होती है, उस टाइम टेबल से, उस शेड्यूल से निकलती है। जनाब रमज़ान में पूरा फिक्स है, इतनी नमाज़ें पढ़नी है, इतने में उठना है, इतने में बैठना है, इतना बड़ी सब चीज़ें। तो जब बॉडी रिलैक्स होती है तो नींद आती है। ऐसा ही है तनीर भाई? बिल्कुल। असल में मेरा पिछले 3 महीने इतने ट्रैवलिंग में गुजरे हैं कि मुझे ना जहाज़ की शक्ल देख के खौफ आने लगा है। मतलब ऐसा होता है। और इस मरतबा मैंने उस जुमूद को तोड़ा। मैं सखर गया एक अपने काम के लिए, अपनी कंपनी के। तो मैंने सखर रोहड़ी से अमजद शाह जो हमारे दोस्त हैं, और मैंने अमजद के भाई अरशद को कहा कि मुझे ट्रेन में यहाँ से मुल्तान भेजो। तो उन्होंने मुझे ट्रेन में मुल्तान भेजा। तो वो एक बोट टूटा, और फिर उसके बाद मैं वहाँ से मुल्तान से लाहौर, फिर मैं उसमें गया, बस में बाई रोड गया। तो मुझे थोड़ा तसल्ली हुई। फिर वापस, तो नॉन स्टॉप ट्रैवलिंग करते करते जो घर के जो सरबराह होते हैं, जो कि अब मैं हूँ अपने घर का, तो वो तरजीह देते हैं इस बात को, क्योंकि उनको घर वाले थका बहुत देते हैं रमज़ान के आखिरी अशरे में। सही। अब मैं बच्चों की शॉपिंग जब तक खुद ना करूं, उनके साथ ना हो, तो मैं मिस करता हूं इस पार्ट। मैं जिम्मेदारी के साथ उनके साथ जाता हूं, और वो इतना चलाते हैं, जितना मतलब हमने कभी पैसे कमाने के लिए हम इतना नहीं चले, जितना पैसे खर्च करवाने में वो लोग चला देते हैं हमें। सही है। तो फिर वो उस सारी थकावट जो है वो ईद के दिन
पूरी करते हैं, जी, थकावट को खत्म करते तो हैं। ये होती है जो बच्चों को, मतलब अब जो सरबराह होते हैं घर के, अब मतलब मुझे रिजवान तो कहीं ना कहीं मार्जिन लेके छोटे बन जाते हैं ईदी लेने वालों में, लेकिन मैं बबांग दोहल ये बात करता हूँ कि मुझे अब ईदी देने वाला कोई नहीं है, अब मैं ईदी देने वाला हूँ, मैं ईदी देने वाला बिल्कुल। तो मुझे बहुत टाइमली कड़क नोटों का अरेंजमेंट करवाना पड़ता है। बैंक में जो दोस्त हैं उनसे कहता हूँ कि भाई 100 वाली इतनी। अच्छा, अभी आपकी बातों से हमें ये अंदाजा हो रहा है मुझे एटलीस्ट कि काफी ज्यादा जिम्मेदारियां हैं, मतलब और आपने सारी जिम्मेदारियों को ना बड़े अच्छे से गैदर भी किया हुआ है कि शॉपिंग भी करवानी है, मैं इस पार्ट को भी मिस करता हूँ, शॉपिंग पे भी बच्चों को लेके जाऊंगा, खाना भी मैं खुद बनाता हूँ, मतलब बड़ी इंटरेस्टिंग लाइफ है। एक दिन सो के गुजरता है, लेकिन बाकी ईद के दिनों में आप क्या करते हो, फिर उसको कैसे इंटरेस्टिंग बनाते हैं, वो भी आपसे जानेंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान जाफर साहब, तनवीर आफरीदी साहब, डॉक्टर फरहान ईसा फारूक साहब। आप चारों हमारे साथ ही रहिएगा, प्रोग्राम का सिलसिला नाज़रीन इसी तरह जारी रहेगा, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का, साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, ईद की खुशियों मोहब्बतों इस प्रोग्राम में बात कर रहे हैं हमारे 4 मुआज़िज़ मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं और वो बता रहे हैं कि किस तरीके से ईद को सेलिब्रेट करते हैं, सोकर गुजारते हैं या कहीं जाते हैं घूमने फिरने के लिए बच्चों को लेकर, वही बातें चल रही हैं। तनवीर साहब से बात कर रहे थे, तनवीर साहब ने बताया कि किस तरीके से वो सेलिब्रेट करते हैं और अब ईदियां वो देते हैं ना कि ईदियां लेते हैं। सर, इसका अमली मुजाहिदा यहाँ पर भी तो होना चाहिए ना फिर। कड़क कड़क नोट की बात अरेंज कर लेता। नहीं, मुझे उसमें तो मुझे कोई कबाहत नहीं, उम्र में तो छोटे हो भले, लेकिन यह है कि अब जमाना है ऑनलाइन का, ऑनलाइन ईदी, ये भी सही है। कैश कैरी करना मैंने इसलिए छोड़ा हुआ है कि घर में काफी डकैत मौजूद हैं जो जेब खाली कर लेते हैं। नोट नहीं किए, सवेरा ने पूरा ब्रेक इतनी मुश्किलों से गुजारा, मतलब कि यार ये बात यहाँ पे खत्म ना हो जाए, हमें ईदी की बातें वापस जरूर बिल्कुल जरूर आना चाहिए और ऑनलाइन ईदी हो सकती है। ये अच्छी बात की उन्होंने, ऑनलाइन ईदी, ये बड़ा जबरदस्त चीज है। वैसे भी तनवीर साहब, ये रिजवान जाफर साहब तो वैसे छोटे हैं सर, ये तो कंपल्सरी ईदी हो गई यार, ऐसा मैं फंस गया छोटा बोल के अपने आप को। अच्छी बात है, ये इतने ही छोटे हैं जितने मोइन अख्तर छोटे थे। तो हम तीनों की ईदी भी कंफर्म हुई है, हम अभी वापस यहाँ पर आते हैं। जी बिल्कुल, फारूक साहब की जानिब, वो भी मुखय्यर आदमी है, ऐसी बात नहीं। यानी कि अभी हमारा अकाउंट तो फुल होने वाला पर लग रहा है। ठीक है फारूक साहब, ईद हल्के में जाते हैं, लेकिन ईदी लेने और ईदी देने के हवाले से बात करेंगे। किस तरह से ईदी डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, ऑनलाइन का सिस्टम है या वही कैश आप देंगे, देते हैं तो मतलब घर में लड़ाइयाँ होती हैं, कम दी ज्यादा दी, क्या चलता है? नहीं, बच्चों के अकाउंट नहीं होते हैं। अच्छा, ईदी उन्हीं को देनी चाहिए जिनके अकाउंट ना हो। ये देखिए, आपको मसला हल हो गया। जिसका अपना अकाउंट मौजूद है तो क्या ईदी की जरूरत है, लेकिन मैं कैश ही करते हैं, सियासतदान साबित हुए, लेकिन नहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी कुछ ऐसे बड़े मौजूद हैं, वालिद साहब ज़ाहिर वो देते हैं जी, वालिद साहब, और इस तरह बड़े भाई मौजूद हैं, तो कुछ लोग हैं ज़ाहिर सुसर साहब मौजूद हैं, तो कुछ लोग हैं जो देते हैं ईदी, लेकिन बहुत ज़्यादा तो देनी पड़ती है, लेने का तो काम नहीं है इस वक्त। और देने के मामले में ज़ाहिर जो बात है कि ईद खुशी का दिन होता है और बच्चों की खुशी का दिन है, तो बच्चों को देना चाहिए। और पैसे की बात भी कभी गुजरी है कि कुछ पॉलिटिशियंस, स्पेशली अगर हम पीपल्स पार्टी की बात करें, तो वो निकल जाते थे हल्के में, पैसे बांट रहे होते थे, ईदियां दे उनके पास मौजूद है, चाहे झूठा ही सही, दिखावा ही सही, आवाम के लिए खिदमत कर रहा है, खड़ा होकर कह रहा है कि मैं काम करो, तो सर ये तो इस बात को तो नहीं देखें, वो खिदमत करने की वो पोस्ट थी नहीं, लेकिन ये बात सही है कि अगर किसी के गवर्नर हाउस के दरवाजे खुले हुए थे आवाम के लिए, तो एक अच्छी चीज है। अब यही वाली बात दोबारा कि मेहंदी, जैसे आपने कहा कि मेहंदी के स्टॉल्स लग रहे हैं, शॉपिंग के लिए खवातीन वहां पे जा रही हैं, इफ्तारियां करवाई जा रही हैं, खवातीन बच्चे अब देख के रो रहे थे, गले लग के रो रहे थे, और बड़ा स्टाइलिश रानी, लेकिन वो मेहंदी सेंटर है नहीं ना सर। लेकिन देखिए जो पिछले गवर्नर हैं, देखिए, चलें इस पे अगर आप डिबेट करना चाह रही हैं, डिबेट नहीं कर रहे,
गवर्नर होता है चांसलर, ठीक है, जो पिछले गवर्नर वहां बना ले, बाकी जो उनकी लीक थी, जो भी वीडियोस वगैरह सामने आई, तो वो भी उनका काम। चले मैं आपको फेवर कर देता हूं, मैं आपको फेवर कर देता हूं। देखिए बात ये थी कि उन्होंने अपनी कैपेसिटी के अंदर वो जितना कर सकते थे, क्योंकि ऑफ कोर्स उनको वो सपोर्ट ना सिंध गवर्नमेंट की थी ना फेडरल गवर्नमेंट की थी, तो एक बंदा अकेला जो कर सकता था, इवन इन्वेस्टमेंट भी उन्होंने बहुत की अपने तौर पर, क्योंकि जाहिर बात है उनके फाइनेंशियल अख्तियारात नहीं होते, अगर बहुत सारे अख्तियारात नहीं होते तो फाइनेंशियल भी नहीं होते। तो जिस तरह से वो जितनी अपनी कैपेसिटी में रह के जो जो चीज़ें कर सकते थे उन्होंने अपने दौर में की। और वैसे भी हमारे यहाँ ये रिवायत है कि अब एक टाइम उनका गुजर गया, अच्छे अल्फाजों में जिनके अच्छे काम थे उससे उनको याद रखना चाहिए। देखिए गवर्नर, लाइमलाइट, टिकटॉकर, ये अलग अलग चीज़ें होती हैं। मैं थोड़ा सा भाई से मुत्तफिक होऊंगा इसमें कि गवर्नर जो है, अच्छा जहाँ तक बात की आपने उनके बानी की, बानी ने उनके जो ट्रेंड सेट किए पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, उसकी मिसाल नहीं मिलती पाकिस्तान की पूरी तारीख में। एक गरीब आदमी बगैर 2 रुपए खर्च किए MNA, MP और सेनेटर बनाए, ऐसे ही है। ये थी तब्दीली के जिन्होंने नारे लगाए, उन्होंने तब्दीली नहीं लाए वो पाकिस्तान में। तब्दीली ये थी पाकिस्तान की सियासत में जो उनके बानी ने की थी, एक गरीब आदमी को MP या MNA बनाया था, जो सच है हमें उसको मानना चाहिए। लेकिन गवर्नर को गवर्नर होना चाहिए, गवर्नर को मेहंदियों के स्टाल नहीं लगानी चाहिए। सर मैं सिर्फ एक ये ईद के मौके पर खुशियां बांटने की बात है कि हमने देखा कि अवामी नुमाइंदे जो होते हैं, जो पॉलिटिशियन होते हैं, वो जो छोटी खुशियां होती हैं तो वो बांटने में इतना उनका हिस्सा नहीं होता। एक हम यही बात करेंगे कि स्टैंडर्ड मेंटेन करके रखा होता है लोगों ने, लेकिन वो आम पब्लिक में खबरों में रहे, उन्होंने ये भी कहा जा एक्टिविटी रखी, तो चल क्योंकि अगर नॉर्मली हम देखें किसी छोटे बच्चों को पुराने गवर्नर किसी को नाम नहीं पता होगा, लेकिन कामरान टिस्सोरी का नाम अब हर बच्चा जानता है। आप भी गई थी पिछले साल? मैं नहीं गई थी। आप जो कह रहे हैं गवर्नर हाउस के दरवाजे खुले हुए हैं, मैंने 6 महीने अपनी किताब जो मैंने लिखी थी पाकिस्तानी मौसीकी पर, मैंने उनको पेश करने की कोशिश की। उनके PS से 4 महीने तक मैं टाइम मांगता रहा, उन्होंने मेरे लिए दरवाजा नहीं खोला। आप आम नहीं है ना जी? आप बड़े लोग हैं। मैं भी कुछ ऐड करूँगा कि जो है वो देखिए हम तो क्योंकि मेडिकल साइड पे हैं, पॉलिटिक्स का मैं अंदाज़ा नहीं, मैं समझता हूँ बहुत ही रिस्पेक्टेबल प्रोफेशन है, बल्कि लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स के अंदर। और मैं हमेशा रिजवान जाफ़र साहब से भी कहता हूँ कि आपके पास इतनी बड़ी आपने यूथ पार्लियामेंट बनाई हुई है, आप नेशनल पॉलिटिक्स पे आएँ, बच्चे लेके आएँ। इन्होंने तो शैडो कैबिनेट भी बनाई हुई है, बच्चे ट्रेंड हो रहे हैं, यही इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत है। मैं ये बड़ा स्ट्रांगली ये भी समझता हूँ कि हर यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, यहीं से लीडरान बनेंगे, फारूक की तरह, फारूक साहब की तरह और दूसरों की तरह, तो ये भी होना बड़ा ज़रूरी है। और जहाँ तक गवर्नर साहब की बात आती है, कामरान टिस्सोरी साहब की, तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि देखिए नोबडी इज़ परफेक्ट, लेकिन उन्होंने जो उसके एफर्ट्स उन्होंने जो किए, मैं जहाँ समझता हूँ डिप्लोमेट्स को वो बुलाते थे, मैं भी बहुत दफ़ा इनवाइटेड था और हमेशा अपनी जेब से भी उन्होंने पैसे लगाए और हमारे काफ़ी दोस्तों ने उनको सपोर्ट भी किया। जिसकी मोटरसाइकिल चोरी हो रही है उसको मोटरसाइकिल भी दी। ये बात सही है कि ये गवर्नर के काम नहीं होंगे, लेकिन ये अच्छे काम जरूर हैं। और IT का उन्होंने करा, अगर अफ्तारियां करा रहे, गवर्नर हाउस में एंटर होना लोगों के लिए ये भी ईद थी कि भाई गवर्नर हाउस में हम गए और मतलब मैं समझता हूँ लोगों ने एंजॉय किया। अच्छा ठीक है, उनको थोड़ा सा उसमें एक्नॉलेजमेंट भी मिली या उनको थोड़ा सा वो उनको अच्छा भी लगा, तो आई थिंक मुझे भी अच्छा लगता है अगर मैं भी कोई अच्छी चीज़ करूँ। देखिए इन द एंड हम सब बच्चे ही हैं, दिल से हम वी वांट एप्रिसिएशन, चाहे वो कोई भी हम काम करते हैं। अगर भाई अपने माशाल्लाह इतने बड़े स्टार हैं, तो माशाल्लाह इनका तो मुझे भी ऑटोग्राफ भी लेना है रणवीर साहब का माशाल्लाह। और मैं मजदूर हूं स्टार माशाल्लाह। अब जैसे ये अपनी बच्चों के साथ जाते हैं, उनको शॉपिंग कराते हैं, ये बहुत बड़े एफर्ट्स हैं। ये इनसे पूछे ना कि कितने बड़े एफर्ट्स हैं, क्योंकि आप लोग अपना मतलब डिफिकल्ट फॉर मी इट इज़ डिफिकल्ट, आई कैन नॉट डू इट। ही इज़ अ बेटर फादर एंड अ बेटर हस्बैंड देन आई एम, बट ही ऑल्सो नीड्स एप्रिसिएशन। किनको अच्छा लगे कह के थैंक यू फादर डैडी या जो भी हराम है जो मिलाओ। हाँ देखे ना बात। तो और मैं आपको बात बताऊँ, और इसी तरह से पहले जो जमीयत ने काम किया, नेमतुल्लाह साहब ने कराची के लिए, वो फिनोमिनल काम था। उसके बाद मैं ज़रूर मुशर्रफ साहब के दौर को भी कहूँगा कि जो काम कराची पाकिस्तान में भी हुआ, कराची में हुआ, मैं समझता हूँ सबको हम अप्रिशिएट करते हैं। और अल्लाह करे आइंदा अब जो गवर्नमेंट आ रही है, तो मैंने आपसे कहा काम नहीं कर रही उसके साथ क्या अभी भी वो शारे भुट्टो इतनी अच्छी बनी है। अभी हम बात करते हैं शारे भुट्टो पे, आप चढ़े आप सीधा हाईवे पे पहुंच रहे हैं, काम हो रहे हैं।
आई थिंक अगर हम एक दूसरे को बर्दाश्त स्लो करें, हो रहा है, क्या टॉलरेंस आप करें। क्या समझ रहे हैं? आप अगर ये सब चीजें देख रहे हैं तो मतलब काम हो रहा है लेकिन बहुत स्लो हो रहा है। शारा भुट्टो का भी टारगेट हमने सुना था कि पिछले 3 साल में हो जाना चाहिए था, उसका भी काफी लंबा टेन्योर चला। फिर अभी हम बाकी जो रोड्स ये मैं इसका अगर आप मुझे फ्रैंक लेंगी ना, वो बेसिकली क्या है कि मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी ने जो लॉज पास किए हैं सिंध में वो अमेजिंग थे। जैसे मैं जेल्स का बता रहा था कि वाहिद सूबा है जिसमें प्रिजन एंड करेक्शनल फैसिलिटी है, विमेन एम्पावरमेंट पे बाइक्स दी जा रही हैं, सब थोड़ा थोड़ा काम कर रहे हैं। हमारा समय जो है ना वो अनफॉर्चुनेटली चाहे प्राइवेट सेक्टर हो चाहे गवर्नमेंट सेक्टर्स हो या पॉलिटिकल सेक्टर्स हो, हम लोग सभी जो है थोड़े से लेट बैक हो गए। हर काम हमारा लेट होना शुरू हो गया। अगर हम वैसे भी देखें, अगर आप दर्जी को कपड़े देती हैं तो वो टाइम पे नहीं मिलता होगा ना, तो मतलब दर्जी को बताना पड़ता है ओवरऑल पहले शादी है। अच्छा बाय द वे आपको काफ़ी सारे जो दर्जी हैं ना वो हमारे जेल के में हमने वहाँ पे वो सिलाई कढ़ाई शुरू करी हुई है, तो माशाल्लाह काफ़ी सारे जो जेल से निकले प्रिजनर्स हैं अब माशाल्लाह वो टेलर्स भी हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो आपको ये भी मैं आपको बताऊँ, इससे इसका मतलब ये नहीं कि आप ना जाएं उनके पास, फहरिस्त जारी कर दीजिएगा कि उसमें से 302 के कौन कौन से थे। अच्छा एक बात मैं कहना चाहूँगा, अभी डॉक्टर फरानीसा साहब ने जो एप्रिसिएशन की बात की, हमारा प्लेटफॉर्म है यूथ पार्लियामेंट और हम पिछले 21 ईयर से जो है ना नौजवानों की तरबियत कर रहे हैं। डॉक्टर फरानीसा भी उसके पैटर्न है यूथ पार्लियामेंट के, तो मैं और फरहान भाई हम लोग मिलके, इस तरह हमारे साथ और भी एक ग्रुप है, हम सब मिलके जो है ना हमारी कोशिश होती है कि नौजवानों को अप्रिशिएट करें। मैं मिसाल के तौर पर मैं अपनी लाइफ का अगर जिक्र करूँ और मुझे चंद लोगों के 2 4 5 लोगों के, ज़्यादा नहीं 4 5 लोगों के नाम लिखने हों कि जिन्होंने मुझे सबसे ज़्यादा अप्रिशिएट किया या जो गैर मौजूदगी में मेरा कई तस्करा करते हैं, क्योंकि हम जैसे सेल्फ मेड लोगों को ज़रूरत होती है कि कोई हमें आगे बढ़ाए और आगे जो है लेके जाए, तो मैं उसमें डॉक्टर फरानीसा का नाम सबसे पहले लिखना चाहूँगा, क्योंकि इन्होंने हर जगह, और मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि ये जैसे ये कह रहे हैं कि अप्रिशिएट करना चाहिए, ये खुद करते हैं। और ये मैं एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हूँ कि इन्होंने मुझे हर जगह, चाहे मैं इनके साथ मौजूद हूँ या नहीं हूँ, मेरी गैर मौजूदगी में भी मुझे भी और हमारे इदारे को भी बहुत ज़्यादा पजीराई दिलवाई और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया। तो मैं ऑन एयर लाइव आपका फरहान भाई शुक्रिया भी, आई एम ग्रेटफुल, मुझे भी अच्छा लग रहा है देखिए, और इतना अच्छा ये काम कर रहे हैं और सब अच्छा काम अपने तौर पे कर रहे हैं। अभी फारूक साहब बैठे, मैं इनको बता रहा था, मैं हाफिज़ नईम साहब से लाहौर में मिला, आई वाज सो इंस्पायर्ड बाय हिज पर्सनैलिटी। मैंने आपसे यही जिक्र करा था, डाउन टू अर्थ, मोहब्बत से वो मिले। हालांकि पूरे पाकिस्तान का अमीर होना बहुत बड़ी बात है। सो आई थिंक वी हैव अमेजिंग पीपल। अगर हम एक दूसरे को थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर सकें, थोड़ी स्पेस दें और थोड़ी, तो आई थिंक कि हमारे पाकिस्तान में इतना पोटेंशियल है। और मैं इसमें तारीफ़ ज़रूर जो है, साथ साथ इदारों की बात हुई तो मैं, क्योंकि आई एम ऑनर्ड विद द रैंक ऑफ कमांडर इन पाकिस्तान नेवी। अभी आपको पता है पीछे कुछ दिनों में जब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद था तो हमारी नेवी शिप्स जो हैं, वॉर शिप्स, वो ऑयल को सारा ट्रांसपोर्ट करके सेफ गार्ड करके पाकिस्तान लेके आई हैं और इंशाल्लाह ताला उसकी वजह से प्राइसेस भी नहीं बढ़ी। और इसी तरह से मैं समझता हूँ कि मिलिट्री के जवान जो शहीद हो रहे हैं, कहा कि फिलहाल आवाम पर बोझ जी वो इसी वजह से कि ऑयल आना भी शुरू हो गया और उनका भी बड़ा पार्ट है, और शिप्स भी आ रहे हैं और उसके मजीद भी सर आ रहे हैं। जी और भी आ रहे हैं। और इसके अलावा दूसरी चीज़ ये आती है कि हमें आज के दिन जो है, ईद के दिन, उन यंग बेचारे जो हमारे फौजी हैं, जो सेक्रीफाइस्ड हो रहे हैं, शोहदा हैं हमारे बॉर्डर्स पे जो खड़े हैं, जिनको अनसंग हीरोज़ बहुत सारे हैं। कुछ शहर के हीरोज़ हैं जो आपके सामने बैठे हैं और कुछ अनसंग हीरोज़ हैं जिनके बारे में आप नाम भी नहीं जानते। उनके लिए भी बच्चों के साथ भी ईद मनानी चाहिए, उनको बहुत दुआ भी देते हैं और थैंक यू भी कहते हैं कि अब जब अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान का एक सिलसिला चल रहा है, अनफॉर्चुनेटली, हालांकि इतनी अफसोस की बात है कि अफ़गानियों को हमने पाकिस्तान में इतनी अर्से प्रोटेक्शन दी हमारे, बल्कि उनकी वजह से गन का कल्चर और ड्रग्स का कल्चर पाकिस्तान में आया और आज जो है वो हमारे लोगों को इतनी परेशानी देते हैं। अल्लाह करे ये भी, वो भी मुसलमान मुल्क है। हम तो चाहते हैं, डॉक्टर तो एक जान बचाने के लिए महीने लगा देते हैं, तो हमें तो किसी की भी जान जाते हुए अच्छा नहीं लगता, लेकिन पड़ोसियों को भी मिल के रहना चाहिए और एहसान फरामोश नहीं होना चाहिए। यहाँ पे जैसे हमने नेवी की बात की, मर्चेंट नेवी की भी बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने सुना है कि जो लोग जाते हैं वो 6-6 महीने के लिए, 8-8 महीने के लिए जाते हैं, फिर वो तो ईद, बकरा ईद, रमज़ान, ये सारी खुशियाँ तो समंदरों में रहती हैं या फिर अपनों से दूर होती हैं। जी आपको बताऊँ, मर्चेंट नेवी के जो लोग हैं, बिल्कुल वो अपने जो सारा जो आपका ट्रेड है वो सी के थ्रू है, और सी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और उसके बल्कि 90% दुनिया का जो ट्रेड है वो समंदर के थ्रू होता है। और ये मर्चेंट नेवी के लोग भी अपनी फैमिलीज को सेक्रीफाइस देते हैं। बल्कि आपने बड़ा अच्छा किया, मेरा एक दोस्त है वो मर्चेंट नेवी का कैप्टन है, उसकी फैमिली से हम मिलने गए ईद के दिन, तो कहते हैं हमारे फादर हमें टाइम ही नहीं देते। मैंने कहा वो बेचारा जहाज पे आपके लिए पैसे कमा रहा है जिसके लिए आप शॉपिंग कर रहे हैं। माय फादर 35 ईयर मर्चेंट नेवी में, तो अब 35 इयर्स लॉन्ग टाइम, बहुत टाइम। तो अब हमने बचपन से डॉलर देखे, लेकिन एक चीज़ ये है, और हम जब डॉलर चेंज कराने जाते थे
تو وہ 30 روپے اور 25 روپے میں سے ہم نے اسٹارٹ کیا. اب بات لیکن یہ ہے کہ کتنی بڑی سیکریفائز ہے. یعنی میں نے اپنے فادر کو دیکھا, اب مرچنٹ نیوی میں وہ ایک پہلے تھا 1 سال کا, پہلے 1 سال, یا ایک زمانے میں خدام الحجاج جو ہے جہاز جاتا تھا انہیں حج پہ لے کے جا رہے, عمرے پہ وہ جہاز اس پہ ہوتے تھے, سفینہ بالکل. اس کے بعد پھر مختلف انٹرنیشنل کمپنیز ہیں, چاہے یونائٹیڈ عرب کی ہوں, چاہے ایران کی ہوں, چاہے ڈفرینٹ ہو, اس پہ رہے وہ. لیکن وہ 35 ایئرس تک ہم بچوں کے لیے, میرے فادر نے, میں اپنی ان کی قربانی تھی نا کہ بھائی وہ اپنی وائف سے اپنے بچوں سے 1 سال تک دور ہیں, یا 6, پھر اس کے بعد تھوڑا پیریڈ کم ہو گیا, ایک وقت آیا پھر وہ 6 مہینے کے لیے جاتے تھے. اور پھر اس میں یہ ہوتا تھا کہ ان کا جو جہاز ہے وہ کبھی کسی جگہ پر ہے نہیں, جو شپ ہے, تو وہاں پہ بائی ایئر جوائن کرنا ہوتا تھا. تو ایک دفعہ میرے فادر جو ہے امریکہ میں ان کا جہاز کھڑا ہوا تھا, ہم اسکول لائف میں تھے, تو جب وہاں پہنچے, مائی فادر نیم از محمد جعفر خان, تو ان کو ایئرپورٹ پہ روک لیا کہ بھائی آپ کا خان, جو آپ نے افغانستان کا ریفرنس دیا مسلم, انہیں روک لیا کہ بھائی آپ کے نام پہ خان لگا ہوا ہے, ذرا چیک کراؤ. انہوں نے بولا بھائی میں وہ خان نہیں ہوں, ہم انڈیا سے مائگریٹڈ خان ہیں. تو خیر وہ اس وجہ سے اس پروسیس میں, فلم تو خیر بعد میں بنی, مائی نیم از خان, میں تو بہت پرانی بات بتا رہا ہوں, تو اس وجہ سے ان کا اگلی جو کنیکٹڈ پلین تھا وہ مس ہو گیا. لیکن اس بات سے ان کے ذہن پہ بڑا اثر پڑا. تو جب وہ واپس آئے اس ٹور سے 6 مہینے بعد, تو انہوں نے ایک میٹنگ بلائی خاندان کی. انہوں نے بولا بھائی, میرا نام بھی رضوان خان تھا, ٹھیک ہے, میں اسکول میں میرا نام رضوان خان تھا, تو انہوں نے ایک میٹنگ بلائی کہ بھائی یہ بچوں کے ناموں سے خان ہٹاؤ اور فادر کا نام لگاؤ. تو پھر کہ آپ نے ہٹا دیا خان, ورنہ بھی آپ کو نہیں پاکستان میں دوسرا مسئلہ بھی ہوا, ہم آپ کو افغانستان بھیج چکے ہوتے اب تک. یہ پھر اس طرح میرا نام رضوان خان سے رضوان جعفر ہو گیا. ٹھیک ہے, تو دیٹ از دا ہسٹری اینڈ دیٹ از دا مرچنٹ نیوی جو انہوں نے بتایا. کنٹینیو کروں گی کہ آپ اپنی بتا رہے تھے کسی آپ دوست کی فیملی سے ملنے گئے. ہاں, تو وہ میں یہی بتا رہا تھا کہ یوزلی مین جو ہیں وہ بیچارے اپنی فیملی سے دور ہوتے ہیں, یا مرچنٹ نیوی میں نہ بھی ہوں, وہ ملک سے باہر ہوتے ہیں, کام کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ کتنا اپنے بچوں کو مس کرتے ہیں اور کتنا اپنی وائف کو مس کرتے ہیں, اور وہ کوئی نہیں جان سکتا. حالانکہ ان کی ایبسنس ہوتی ہے, بچوں کو صرف ایبسنس نظر آتی ہے. ایک میں آپ کے پروگرام کے توجہ سے ضرور کہوں گا, ساری آپ کی جو لوگ سن رہے ہیں, آپ کا پروگرام بہت ہی پاپولر ہے اور ٹیلی ویژن چینل بھی بڑا پاپولر ہے, کہ والد کی بھی قدر کریں. اصل میں ماں جو ہے نا وہ بچوں کے ساتھ ہر وقت ہوتی ہے اور اس کے بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے, لیکن اگر ماں کے پیر تلے جنت ہے نا, تو باپ جو ہے وہ جنت کا دروازہ ہے. اس کا جو سیکریفائس ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا. جتنا صبح آج کل ہم سب جو میلز نکلتے ہیں, کتنی سٹریسز, ٹینشنز, مسئلے, مسائل, لیکن اپنی فیملی کو ایک ببل میں رکھتے ہیں, پروٹیکشن میں رکھتے ہیں. فیملی کو ببل میں رکھتے ہیں پروٹیکشن کے لیے. 1.5 لاکھ روپے کی باپ بائک دلاتا ہے بچے کو, وہ سیدھا جاتا ہے پینٹر کے پاس, پیچھے لکھواتا ہے بتی پہ ماں کی دعا. جس بیچارے نے 1.5 لاکھ خرچ کیا ہے اس کا کوئی تذکرہ ہی نہیں ہے. ابھی اگر مائک نہیں لگا ہوتا تو ہم لوگ گلے بھی ملتے ہیں, تو یہ ایسے ہی ہے. اور تو پھر باپ کا سیکریفائز ہوتا ہے, ہم اس کو ضرور کنٹینیو کریں گے. ہم مزید تنویر آفریدی سے بھی ان کا پوائنٹ جانیں گے. یہ نا جو میں کھانا بنا کے سو جاتا ہوں کے بعد جو چلتا ہے نا, اگلے دن تک کوئی اپریسیشن نہیں ملتی, ہم اس پر بھی بات کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ رانی, میں پاک افواج کو خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہوں گی, جیسے کہ آپ نے افغانستان کے حوالے سے بات کی ہے, غضب للحق بھی جاری ہے. اور میں جو بات کی نا عید کی ہم ساتھ ہوتے ہیں, وہ دیکھیں عید پر جو ہے ہماری حفاظت کے لیے وہاں پر. اور آج اگر ہم بزنس کر رہے ہیں یا شوز اٹینڈ کریں یا عید بنا رہے ہیں, یہ انہی کی قربانی ہے, تو میں تو ان کو خراج تحسین کے ساتھ سلوٹ بھی پیش کروں. بالکل ایسے, کیونکہ اس وقت جو پورے, اگر ہم بات کریں فلسطین کی, ایران کی, تو جہاں پہ جتنے بھی معاملات چل رہے ہیں, اگر پاک فوج نہ ہوتی تو خدا نہ کرے ہم اتنے مزے سے یہ پروگرام نہ کر رہے ہوتے. اگر ہمارے پیچھے یہ فوج نہ کھڑی ہوتی, یہ فوج نہ ہوتی, اور پاکستان کا جو وقار مزید بلند ہوا ہے یہ بھی پاک افواج کی وجہ سے ہوا ہے. تو ہمارے تمام گیسٹ کی طرف سے اور ہماری طرف سے, رانی کی طرف سے بھی, میری طرف سے بھی پاک افواج کو خراج تحسین اس پروگرام میں ہم پیش کرتے ہیں. اور اسی کے ساتھ وقت بریک کا مزید بھی بات کریں گے, ساتھ میں. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر تمام ناظرین کو کہیں گے عید مبارک, عید کی خوشیاں آپ کی دوبالا ہوں. اور ہم یہاں پہ پروگرام میں موجود ہیں, ہمارے پروگرام میں گیسٹ موجود ہیں, تنویر آفریدی صاحب, رضوان جعفر, ڈاکٹر فرحان عیسیٰ, ان کے ساتھ فاروق صاحب. آپ چاروں نے نیوز ون کو ٹائم دیا, ہمیں ٹائم دیا, بہت شکریہ چاروں کا. عید کی بہت زبردست اور دلکش سی باتیں چل رہی تھی, نوک جھوک بھی چل رہا تھا ہم سب کے بیچ میں, لیکن یہی وہ خوشیاں ہیں جو عید کا مزہ دوبالا کرتی ہیں. ڈاکٹر فرحان عیسیٰ, آپ کے پاس آئیں گے. جس طرح ابھی بات کر رہے تھے, فوراً سے جو ایک آواز آئی تھی نا کہ کبھی اپریسیشن نہیں
नहीं मिली। बचपन कैसा गुजरा, जिस तरह अभी आपने बताया ब्रेक में हमें कि फादर नहीं है, तो किस तरह फादर का रोल रहा, जिंदगी भर डांट के रखा या फिर माँ अम्मा से अटैचमेंट ज्यादा थी, क्या देखा? या और ये जो अब आपकी सोच आई है, जैसे आपने प्रोग्राम में कहा कि नहीं मतलब अपने वालिद को भी याद रखना चाहिए, उनको भी अप्रिसिएशन या फिर शुक्रिया अदा करना चाहिए, कभी हक करना चाहिए, तो ये शादी के बाद ये फीलिंग आई या शादी, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। शादी के बाद कि जब आपके बच्चे हुए तो फिर होता ना कि अब चीजें समझ आती हैं बाद में, पहले नहीं होती। लाइफ चेंजिंग वैसे ये बात बड़ी जबरदस्त है, जब तक हमारे बच्चे नहीं होते हम उस वक्त माँ बाप की कदर नहीं करते, उसके बाद हमें महसूस होता है यार कितना ज्यादा कर रहे हैं। देखिए मेरा तो बचपन माशाल्लाह, मेरे पेरेंट्स हमें बड़ा, मेरे फादर फर्स्ट नेशनल चैंपियन थे टेबल टेनिस के, तो स्पोर्ट्स में बहुत थे, वैसे वो भी पीएचडी थे। और फॉर्चुनेटली ये था कि मेरी मदर फादर दोनों अमेरिका से पीएचडी किया था। उन्होंने, मेरे फादर ने ड्यूक से किया था, मदर ने हार्वर्ड से किया था। तो वो बड़े ओपन माइंडेड और इंटेलेक्चुअल थे। मेरी बहन भाई हम सबकी एक तो ट्रेनिंग सबकी एक सी हुई, और उन्हें हमेशा हमें स्पोर्ट्स में बड़ा डाला, हॉर्स राइडिंग, टेबल टेनिस, स्विमिंग और सब चीज़ों में। तो रफ टफ किस्म से हम पैदा हुए, बट वी वर टेकन केयर ऑफ। लेकिन मेरे फादर जो हैं वो बाहर काम कर रहे थे, और वो जो मैं बता रहा था ना कि तो मेरे फादर लिबिया में थे, मतलब मैं बाहर भी रहे लेकिन आखिरी में वो लिबिया में थे। तो हम मदर से बहुत क्लोज थे और हमें कभी एहसास नहीं था, और हम कहते थे ये कोई हमें छोड़ के चले गए और हम यहाँ पे मतलब हालांकि हम सब फैसिलिटीज एंजॉय करते थे, लेकिन एहसास नहीं था, माँ से बहुत करीब थे। लेकिन जब मैं फील्ड के अंदर आया और मैंने ईसा लैब ज्वाइन करी एंड फादर को देखा कि वो कैसे काम करते हैं और कैसी मेहनत होती है और इतने स्ट्रेसेस होते हैं। और हमारे पता है बिजनेस में बहुत काम है ना, मसाइल, काम के अलावा टैक्सेशंस का, इनकम टैक्स, बस सब कुछ 36 तो डिपार्टमेंट्स हैं जो आपके पास आते हैं। एंड उस वक्त कर्फ्यू लगा करता था, उसमें वो जाते थे, तो मुझे कदर होना शुरू हुई। और फिर मैंने रियलाइज़ किया, अब मेरे फादर मेरे साथ नहीं है, 2017 में उनकी डेथ हुई थी, बट ही अल्हम्दुलिल्लाह उनकी कंट्रीब्यूशन में मेयर साहब ने रोड नाम की उनकी ईसा मोहम्मद रोड, जो मेन नॉर्थ कराची की रोड है अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे मौका मिला कि मैंने अपने फादर के नाम पे एक मस्जिद भी बनाई है, मस्जिद ईसा। और वो मैं वेरी थैंकफुल टू द कोर कमांडर जनरल हुमायूं थे, फिर नदीम आए थे, अंजुम साहब, कि उन्होंने मुझे प्लॉट दिया, फ्री में दिया था डिफेंस में। तो मैं ये समझता हूँ कि उनसे जो चीज़ हमने एक और जो चीज़ सीखी कि गिविंग बैक टू द कम्युनिटी, जैसे सब लोग यहाँ पे दे रहे हैं, ये पॉलिटिक्स के थ्रू दे रहे हैं, वो म्यूजिक के थ्रू दे रहे हैं, ये यूथ पार्लियामेंट के थ्रू दे रहे हैं, तो हमारा भी ये है कि हाउ कैन वी गिव बैक टू द कम्युनिटी। और आई थिंक ये हमारा रिलीजन भी है, हकूक व लिबात का ख्याल रखना। और अब असल खुशी जो होती है ना, वो यही होती है कि आप क्या काम कर सकते हैं। माशाल्लाह हमने मस्जिद में मॉर्चरी भी बनाई है और कम्युनिटी सेंटर बनाया, खासतौर पर लेडीज को हम ई कॉमर्स सिखा रहे हैं कि वो घर से बैठ के कैसे बिजनेस कर सकती हैं और कैसे ऑनलाइन सेल कर सकती हैं। सो आई थिंक दिस इज द प्लेजर। आई थिंक जो मेरी सबसे बड़ी जो ट्रेनिंग थी, जो मैं सबको कहता हूँ कि अपने आप से निकलो। आजकल के बच्चे कहते हैं मेरा क्या फायदा है ये काम करने से, व्हाट्स इन इट फॉर मी, मेरा क्या फायदा है। मैं समझता हूँ कि अगर आज मैं किसी पोजीशन पे हूँ, अल्लाह ताला ने मुझे बहुत नवाजा है अल्हम्दुलिल्लाह, और इसी मुल्क ने नवाजा है। मुल्क में रह के एक और मैसेज दूंगा कि लोग कहते हैं कि आप इस मुल्क को छोड़ के चले जाओ, इस मुल्क में तो मसले हैं, मसाइल हैं। मैं आपको, मैं ज़ाहिर 50 इयर्स प्लस हूँ, और मैं आपको बात बताऊँ कि अगर कोई दुनिया में, मैं अमेरिकन से, मैं भी हार्वर्ड से पढ़ा हुआ हूँ, अगर कोई इस दुनिया में, और मेरे सारे दोस्त बहुत सक्सेसफुल हैं, कुछ पॉलिटिक्स में आ गए, कुछ सीईओज हैं, पॉलिटिक्स में भी जो आए वो MNA सेनेटर्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपको बताऊं, ये मुल्क वो मुल्क है कि जिसमें दो चीजें ना सबसे आसान है, हक हलाल की। वो क्या है? पैसे कमाना और इज्जत कमाना। बेशक। बट यू नीड टू डू द राइट थिंग्स, और आप देखेंगे कि कैसे अल्लाह ताला आपको इस दुनिया में ब्लेस कर देता है। अल्लाह ताला आखिरत में तो वादा ही है उसका, लेकिन मैं समझता हूँ दुनिया में रास्ते नहीं। सही है। फारूक साहब की जाना पाएंगे। फारूक साहब, जिस तरह से भी डॉक्टर फरहान बात कर रहे थे कि आजकल की जनरेशन, अगर हम 80s 90s की बात करें या फिर हम जेनजी की बात करें, उनका यही सवाल है कि हम क्यों करें, या इन रिटर्न हमें क्या मिलेगा। सही है, ये एक सवाल है जो हम, क्या इसके लिए गवर्नमेंट को काम करना है, बच्चों के लिए पेरेंट्स ने काम करना है, उनकी सोच बदल गई है, लेकिन ये सोच बदली क्यों है? क्योंकि ये भी एक जनरेशन थी, पुराने मिलेनियल बच्चे थे, वो करना चाहते थे, पेरेंट्स के लिए भी इन्फेक्ट करना चाहते थे, लेकिन आज के बच्चे पेरेंट्स के लिए भी नहीं करना चाहते। करेक्ट। नहीं, ऐसा नहीं है। देखें, जेनजी अभी जिस उम्र में है ना, उस उम्र में ऐसे ही होते हैं लोग कि मेरा क्या फ़ायदा है। ज़ाहिर जब उम्र के हिस्से में पहुंचेंगे वो, तो फिर वो अपने साथ के लोगों को, अपने नीचे से लोगों को देखेंगे। मेरा ख्याल है कि इस वक्त जेनजी पूरी दुनिया के अंदर जो है वो ऐसा लगता है कि किसी
تبدیلی کا پیش خیمہ ثابت ہونے والی ہے. بہت سارے ممالک میں ہو گئی ہے. آج کل کی بھی بچے جو ہے نا وہ بہت ڈفرینٹ جگہوں پہ کام کر رہے ہیں, SIUT انڈس میں جا کے والنٹیئر کر رہے ہیں. ان کو چانسز بہت زیادہ ہیں, ان کے پاس فیسلٹیز بہت زیادہ ہے. ہمارے پاس یہ سب کچھ نہیں تھا, تو اب وہ ظاہر ہے اس کو اویل بھی کر رہے ہیں وہ. تو میرا خیال ہے کہ سر اس کا جو کریڈٹ دیتے ہیں کس کو دیں گے, پیرنٹس کو دیں گے؟ نہیں, یا پیرنٹس کو بھی ہے اس کا کریڈٹ, لیکن فی الحال تو ظاہر ہے کیونکہ پورا ایرا چینج ہوا ہے, ٹیکنالوجی آئی ہے, ظاہر ہے 5G, پھر AI. سوچ بھی بدلی ہے عوام کی, مطلب پاکستان کی. اگر ہم دنیا کی بات کریں, اب وہ پہلے کے پیرنٹس اور اب کے پیرنٹس میں فرق ہے. وہ بچوں کو شاید نکلنے بھی دیا ہے, ورنہ وہ وقت بھی تھا کہ گھر سے رات 7 بجے کے بعد نکلتے نہیں تھے. اب بچے باہر سے گھر نہیں آتے. یہ تو آپ کا ایشو بہت چھوٹا ہے اس کام کے لیے. اگر اس پہ آپ ڈیبیٹ کریں گی تو یہ بہت چھوٹا ہے, کیونکہ ظاہر ہے چانسز کم تھے پہلے لوگوں کو, اس وقت چانسز زیادہ ہیں. جب چانسز زیادہ ہونا, لوگوں کے پاس اور فیسلٹیز زیادہ ہوں, تو پھر ذمہ داریاں اتنی زیادہ ہوتی ہیں. اب یہ تھوڑی ہے, دیکھیں جو ہم سرکاری اسکول میں پڑھتے تھے, پیلے اسکول سے میں نے میٹرک کیا, لیکن اس سرکاری اسکول کے اندر اس وقت پڑھائی ہوا کرتی تھی. استاد جو ہے وہ باپ کا کردار ادا کیا کرتا تھا. اب ظاہر ہے سرکاری اسکولوں میں تو وہ نہیں ہے, اب تو جتنے پیسے دیں اتنے زیادہ ٹرینڈ آپ کو ملے گا. اب ہے ہی نہیں سرکاری, ہیں بھی موجود, اسکول ہی نہیں ہے. اس لیے ہمیں. تنویر صاحب, مجھے آپ سے یہ سوال پوچھنا تھا, پیرنٹس کی بات ہو رہی ہے نا, اگر والدین کی بات کریں تو ان کا نعم البدل تو ہے ہی نہیں کسی صورت بھی. تو عید کی بات کریں, جب وہ موجود تھے تب کی عید اور اب کی عید میں کیا ایسا فرق آپ کو نظر آتا ہے, اور کیا ایسی چیزیں جو بہت زیادہ ان کو آپ کو لگتا ہے کہ مجھے یاد آتی ہے؟ ویسے تو سر بالکل ہر وقت ہر پل ماں باپ کی کمی محسوس ہوتی رہتی ہے. دیکھیں, میرے والد صاحب ایک بہت محدود آمدنی والے انسان تھے, انتہائی شریف النفس, فل آف فن, فل آف کلچر, شاعری, ادب, موسیقی, فلم, ان سب چیزوں سے بے انتہا کلوز, فنکار سے محبت کرنے والے, علماء کرام سے محبت کرنے والے, ادیبوں سے شاعر. وہ ایک بڑی کمال. میری زندگی, میرے آئیڈیل, میرے مینٹور میرے والد صاحب تھے. ان کے انتقال کے بعد سے لے کر میں پھر بہت کم خوش رہا ہوں زندگی میں. اب میں خوش ہونے کی ایکٹنگ کرتا ہوں, مطلب میں اپنے والد صاحب کو بہت مس کرتا ہوں زندگی میں. تو وہ جو عیدیں تھیں, ان کے ساتھ مسجد جانا اور سب سے پہلے ان سے عید ملنا, وہ نہیں رہی. پھر ماں کی شکل دیکھنا, تو اب وہ چیزیں اب ہو نہیں سکتی. اب میں بہت ساری چیزیں میں پوچھتا تھا, کبھی میرے ذہن میں کہیں میں سنتا تھا ریل ٹریک کا نام اوستا محمد, تو مجھے پتا ہوتا تھا کہ میں اپنے والد سے پوچھوں گا تو وہ مجھے اس کا پورا جغرافیہ سمجھا دیں گے اور وہاں کی مشہور سیاسی شخصیات کے بارے میں بھی بتا دیں گے. اب کوئی نہیں ہے مجھے بتانے کے لیے, اب مجھے گوگل سے پوچھنا پڑتا ہے. تو مشکل ہو جاتا ہے اس طرح کا, وہی یہ مومنٹس ایسے ہوتے ہیں, مشکل ہو جاتا ہے اس کے بعد, کیونکہ پیرنٹس کا وہی نعم البدل کوئی نہیں ہے. چلے جائیں اور پھر زندگی آپ کی بہت ٹف ہو جاتی ہے. عیدیں پھر وہی خاموش عیدیں رہ جاتی ہیں. رضوان جعفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. الحمدللہ سر, آپ کے پیرنٹس ماشاءاللہ والد والدہ دونوں حیات ہیں. سر عیدیں تو ماشاءاللہ اچھی گزرتی ہیں, گھر میں رونق لگی رہتی ہے. باقی فیملی, بیوی, بچوں, ان کے ساتھ کیا رہتا ہے؟ ظاہری بات ہے, اب ہم ایک تو سنگل فیملی کا کانسیپٹ ہے. اب کراچی میں نارتھ ناز آباد میں ہماری رہائش ہے پیرنٹس کی, اور اس دفعہ جب میں ووٹ ڈالنے گیا نارتھ ناظم آباد میں تو حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں وہ ایم این اے کی سیٹ پہ بھی کھڑے ہوئے تھے, وہاں ایم پی کی سیٹ پہ بھی کھڑے ہوئے تھے, لیکن میں یہ نہیں بتاؤں گا میں نے ووٹ کس کو دیا. اچھا, تو خیر سب کو یہ تو ظاہری بات ہے سب ایک جگہ جمع ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جب تک آپ مل جل کے نہیں سیلیبریٹ کرتے تو وہ آپ نہیں کر سکتے. اور آف کورس میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے جب اپنے بچے ہوتے ہیں نا, اور آپ جب ان سے محبت کرتے ہیں تو دین آپ کو, مجھے تو اس وقت ریئلائز ہوا کہ آپ کے ماں باپ, یعنی ہم نے اپنے ماں باپ کی قدر جو ہے شاید اپنے بچوں کے بعد ہمیں پتا چلا ہے ماں باپ اپنے بچوں سے کتنی محبت کرتے ہیں, کیوں پریشان ہوتے ہیں اپنے بچوں کے لیے. جب ہم نے ہمارے والدین کیوں ہمارے لیے پریشان ہوتے تھے, تو ہمیں اندازہ ہوا یار کہ ہمارے ماں باپ نے ہمارے لیے کیا کیا, ورنہ اس سے پہلے ہم شاید اتنی پرواہ نہیں کر رہے ہوتے. پتہ نہیں ہوتا ایفرٹس میں اس کا اندازہ نہیں. لیکن ایک چیز چینج ہو گئی ہے. پہلے جیسے میں اپنے والد صاحب ظاہر حیات ہیں, لیکن وہ گھر میں آتے تھے تو ہم سب الرٹ ہو جاتے تھے, ہلتے تھے, ڈرتے تھے, اور بات کرتے ہوئے جھجکتے تھے. یعنی سب سے بات بڑے بھائی سے بھی
اور والدہ سے بھی اور ماموں اور چاچا سے بھی بات کر لیتا تھا، لیکن باپ سے بات کرتے ہوئے جو ہے نا ایک تو کپ کپاتے تھے اور ڈرتے تھے. ظاہر والد صاحب آئیں گے، پھر اگر انہوں نے جو ہے وہ شاور لینے جانا ہے تو تولیہ موجود ہونا چاہیے اور بھاگنا ہے ان کے پیچھے. انہوں نے آواز دے دی تو پہلی آواز پہ پانی کا گلاس پہنچانا ہے ان کو. لیکن اب تو بچہ اب باپ کو بولتا ہے یار بابا یار یہ کب کھائیں گے ہم، بابا یار وہاں ہم کب جائیں گے، تو یار کر کے تو اب بات ہوتی ہے. فرینڈ ہو گئے، فرینڈ ہو گئے. اس پر میں بھی بات کرنا چاہوں گی، جیسے کہ فرحان صاحب نے بات کی کہ ماں کے بارے میں، والدہ کے بارے میں زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ماں کے پاؤں تلے جنت ہے. لیکن سر میں اپنے والد کے ساتھ زیادہ اٹیچڈ ہوں، اور وہ بھی میرے ساتھ سب سے زیادہ، سب جتنے بھی بہن بھائی ہیں سب سے زیادہ وہ مجھ سے اٹیچڈ ہے، اور میں ان سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں. اور بیٹیوں کی بات کریں تو بیٹیاں ویسے ہی باپ کی، والد کی سب سے زیادہ لاڈلی ہوتی ہے، اور ان میں سب سے زیادہ خوش قسمت میں ہوں. میرے والد صاحب میرا بہت خیال رکھتے ہیں، اور میں جہاں بھی بیٹھی ہوں یہ سب انہی کی بدولت ہوں. یہ سارا کریڈٹ انہی کو جاتا ہے. میں آن ایئر ان کا تھینکس کرنا چاہوں گی. بہت شکریہ ابو کہ آپ نے مجھے اس مقام پر پہنچایا. کتنا اچھا، اب یہ جب آپ دیکھیں گے کتنا اچھا لگے گا ان کو، اور ہمارا بھی سلام کہیے گا. اور اسی طرح سے ٹیچرز ہوتے تھے، معذرت کر لیجیے گا ہماری. اچھا، اور ٹیچرز کی بھی بات آتی ہے کہ اس زمانے میں ٹیچرز، دیکھیں ہمیں کیا ہوتا تھا، ہم تو سینٹ پیٹرک اسکول کے پڑھے ہوئے ہیں، اور ہمیں تو نا کینیں پڑھا کرتی تھیں، اور اس وقت تو ہمیں خیر کسی کو اچھا نہیں لگے گا کین پڑے گی. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آج ہم جس جگہ پہ پہنچے ہیں وہ ہمارے اساتذہ تھے اور ان کی سختی تھی. تو ہمارے فادر ٹاڈ ہوا کرتے تھے جو سب کو کینے مارتے تھے، مطلب ہمیں ان کی شکل آتی تو کین ہی نظر آتا ہے کہ کین تھی ان کے ہاتھ میں. اور اس زمانے میں پیرنٹس بھی ٹیچرز کی اتنی رسپیکٹ کرتے تھے کہ اگر ہم آ کے گھر میں بتائیں نا کہ فادر ٹاڈ نے پٹائی کری ہے تو اماں بھی 2 تھپڑ مارتی تھی، کچھ کیا ہوگا تم نے. تو یہ جو ٹیچرز کی رسپیکٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کچھ چیزیں جو دوستی ہونا پیرنٹس کی بچوں سے وہ تو اچھی بات ہے، لیکن ایک ٹیچرز کی جو رسپیکٹ ہوتی تھی اور وہ پیرنٹس کی طرح ہوتے تھے اور وہ ڈسپلن کرا کرتے تھے. میں ظلم کی بات نہیں کر رہا، ہم تو کرتے تھے نا غلط کام، ہمیں پتا تھا کہ نوٹی ہوتے تھے اینڈ جو ہے وہ، لیکن وہ جو یہ چیز اب تو اگر کوئی ٹیچر اگر صحیح بھی ڈانٹتا ہے نا بچے کو تو پیرنٹس کو اسکول سے نکال دیتے ہیں اور ٹیچر سے لڑائی کرتے ہیں. آئی تھنک یہ ہمارا مورل کولیپس ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کچھ چیزیں جو اچھی تھیں وہ ہمیں کنٹینیو کرنی چاہیے جو گڈ پریکٹسز ہیں. اسکولز کا بھی کافی زیادہ، اور لاز بھی اس پہ کافی بن گئے ہیں. اسکول میں بھی اگر کسی ٹیچر نے بچے کو صرف تھپڑ مار دیا، مطلب ٹھیک ہے نہیں مارنا چاہیے تھپڑ بھی، لیکن اگر کسی نے تھپڑ مار دیا تو پیرنٹس بھی جاتے ہیں اور صرف کمپلین نہیں کرتے، پیرنٹس جا کے یہ خوف دلاتے ہیں کہ ہم پولیس بلا لیں گے، ہم آپ پہ کیس کر دیں گے. بالکل، لیکن وہ چینج ہو گیا. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آج میں اپنی پرسنل بات کرتا ہوں، میں اور میرے 4 بھائی سینٹ پیٹ سے پڑھے تھے اور میری بہن سینٹ جوزف سے پڑھی ہیں. ان کا تو نہیں پتا مجھے، خیر وہاں تو یہ نہیں ہوتا ہوگا، لیکن ہم ڈسپلن جو ہوئے نا لائف میں، اور ہمیں یہ ہوتا تھا کہ رومال رکھنا ہے، ٹائمنگز وغیرہ. آئی تھنک یہ پیرنٹس کے بعد میں سمجھتا ہوں ٹیچرس کا بڑا رول ہے، لیکن ٹیچرز نیڈ ٹو بی لائک پیرنٹس آلسو. یہ نہیں کہ وہ اپنا فرسٹریشن نکال دیں بچوں پہ یا وہ غلط کریں، یہ بھی چیز ہے. اور ٹیچرس کو میں آپ کے پروگرام سے پھر اگین میں ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز آپ بھی اس طرح سے ہی سوچیں اسٹوڈنٹس کے بارے میں جیسے آپ اپنے بچوں کے بارے میں سوچتے ہیں، جس طرح سے آپ ان کی کیئر کرتے ہیں جو نارمل پیرنٹس ہیں. 7th اور 8th کلاس میں ڈاکٹر صاحب سید وزیر علی جعفری، میں تو رحمت اللہ علیہ بھی ان کے نام کے ساتھ لگاتا ہوں، میرے ٹیچر تھے جنہوں نے انگریزی اور اردو ہمیں پڑھائی اور کلاس ٹیچر بھی تھے. وہ ایک اتنی لمبی بڑی وحشی قسم کی ان کے پاس سوٹی ہوتی تھی جس پہ اور اس کو وحشت ناک بنانے کے لیے ٹیپ چڑھائی ہوتی تھی انہوں نے. بال پہ ٹیپ چلاتے ہیں تو اسٹک پہ وہ بالکل وہ اسٹک سردیوں میں جب ڈکٹیشن میں 4 سے اوپر غلطیاں ہوتی تھی تو 4 ڈنڈے پڑتے تھے، 2 اس ہاتھ پر اور 2 اس ہاتھ پر. اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہتی تو اس لیے چراغوں میں روشنی آ جاتی تھی. ٹیچرس کی چھوٹی سی بات میں کرنا چاہوں گا. دیکھیں سب کی ہم 4 لوگ جو بیٹھے ہیں، شاید ہم نے وہ وقت دیکھ لیا، ایک اچھا وقت تھا کہ ہمارے ٹیچرز کا بڑا ہماری زندگی میں رول رہا، بالکل بہت زبردست رول رہا. ایون ہمارے ہمیں جو قرآن جس نے پڑھایا اس کا بڑا رول رہا. ہمیں جو اسکول میں جو ٹیچرز تھے، ہمارے پوری فیملی کو ان کے نام پتہ تھا. تو آج بھی بلکہ مجھے میری جو ٹیچرز تھیں یا ٹیچرز تھے، میں آج بھی آپ کو بتاؤں کہ میں انہیں لازمی عید پر کال کرتا ہوں یا ملنے جاتا ہوں اپنے اسکول کے ٹیچر سے. تو اسی طرح سے جو میرا تعلق اسکاؤٹنگ سے بھی رہا، تو اسکاؤٹ کے ہمارے جو اسکاؤٹنگ کے جو ٹیچرز تھے اپنے اسکول، تو ہمارے، اور یہ دیکھیں یہ آپ کی شخصیت کو بناتے ہیں ٹیچر، آپ کو آگے بڑھاتے ہیں، بڑا ان کا رول ہوتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ آج وہ کیوں نہیں ہے. اگر ہم آج بات کریں
دیکھیں بات یہ ہے کہ اب ایک کمرشل دور کے ہم جی رہے ہیں. بہت سارا کام اب ایک فائنانس کی ایک ریس لگی ہوئی ہے بنیادی طور پہ. ہماری یہ گورنمنٹ کا ریاست کا رول جو ہماری زندگیوں میں ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. ہر شخص اپنے بلبوتے پہ کھڑا ہوا ہے, اس نے خود دوڑنا ہے. تو اس لیے وہ شاید وہ چیزیں, اور اب مہنگائی کا جو عالم ہے اور جو ریس جو لگی ہوئی ہے, تو اس کی وجہ سے وہ سوسائٹی کا ڈفرینس آ گیا ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ لوگ سرکاری اسکول کے اندر پڑھ رہے ہیں یا صحت کا نظام ہے, یا جو آپ جو ترقی یافتہ ممالک میں ڈفرینس دیکھتے ہیں وہ یہی ہوتا ہے. ان کی جیب میں, ہم اتنا ٹریول کرتے ہیں, ان کی جیب میں کوئی پیسے نہیں ہوتے. آپ یورپ امریکہ جائیں, کیونکہ انہیں رکھنا نہیں ہے, انہیں سیونگ کی ضرورت نہیں ہے کہ ہیلتھ کے لیے ضرورت ہے, یا انہیں جو ہے وہ ایجوکیشن کے لیے ضرورت ہے بچوں کی, یا کسی کا جہیز بنانا ہے بہن کا یا بیٹی کا. لیکن ابھی ہم یہی والی بات کر رہے تھے, جیسے فاروق صاحب سے بھی, ڈاکٹر فرحان نیسا سے بھی, کہ جو وہی ملینیل بچے یا پھر جینزی میں جو چینجز آئی ہیں وہ یہی چینجز ہیں, کیونکہ اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ان ریٹرن کیا ملے گا. نہیں, اب دیکھیں فائنانس بڑا امپورٹنٹ ہو گیا. میں آپ کو اپنا بتاؤں کہ ہم تو پیسے دے کے کام کرنے کو تیار تھے, پیسہ لینا تو بہت دور کی بات ہے. ہم نے جب میڈیا کے اندر اب آئے, ہم پی ٹی وی کی لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے, اور کراچی کے جتنے ڈیبیٹرز ہیں, ڈاکٹر عامر لیاقت مرحوم جو ہیں وہ ہم سے سب سے سینئر تھے, اور اس کے علاوہ اور بھی جتنے بھی لوگ تھے, تو ہم تو ایک چانس کی تلاش میں رہتے تھے, اور اس چانس کے لیے کئی سالوں تک ہم نے سوچا بھی نہیں کہ ہمیں پیسے بھی کمانے ہیں لائف کے اندر. ایون جب میں میڈیا میں خود بھی آ گیا تو شاید میں نے 2-3-4 سال تک تو پیسوں کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں, کیونکہ ہمارے نزدیک کیریئر چیزیں یا پیشن کچھ اور ہوا کرتا. بابو غضنفر صاحب دیتے بھی نہیں. نہیں خیر ایسی بات نہیں, وہ دیتے ایسی بات نہیں. میں تو مزید چینج کریں گے کیونکہ مزید ہوتا ہے بہت. دیکھیں میں میڈیا کے, انہوں نے ایک نام لیا ہے غضنفر علی صاحب, ہمارے بابا تھے سب کے, اور وہ بڑے وہ بھی ایک فادر فگر تھے, اور انہوں نے بڑے لوگوں کو میڈیا میں انٹروڈیوس کیا. تو میں تو ان کی جتنی تعریف کروں کم ہے, بہت ہم سب ان کے لگائے ہوئے. بالکل. اسی طرح اقبال انصاری صاحب کا میں نام لینا چاہوں گا, یا اور بہت سارے لوگ ہیں. ظہیر خان صاحب, اس اسٹوڈیو میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پر میں نے ایز اے ڈائریکٹر پروڈیوسر بہت کام کیا اس والے اسٹوڈیو میں جہاں ہم بیٹھے تھے, تو ان کے ساتھ بیٹھ کے میں نے کام کیا. اقبال انصاری صاحب, ظہیر خان صاحب, طاہر خان صاحب, بھی ہوتی تھی, اور غضنفر صاحب جو ہیں. پہلی بار کسی ٹاپک پہ ایسا ہوا ہے کہ رضوان صاحب نے کسی خاتون کا نام نہیں لیا, اور پہ یہ اسکپ کر گئے ہیں. ان سے میرا نہیں رہا, کوئی کسی خاتون کا نام نہیں لیا, یہ صحیح ہو گیا. بالکل. ڈاکٹر فرحان صاحب کی جانب آئیں گے, عید پہ ہی بات کریں گے کہ اب جس طرح سے ڈاکٹر ہیں آپ, فیملی کا, جیسے آپ نے یہ بھی بتایا کہ فیملی میں ماشاءاللہ سے آپ کے سارے بہن بھائی ڈاکٹر ہیں, کیا اسپیشل پکتا ہے, کیا پکوایا جاتا ہے فرمائشیں کر کے, یا پھر روک لیتے ہیں ہمیشہ کی طرح ہاتھ کے نہیں کھانا, کیا؟ نہیں, میں تو بہت بڑا فوڈی ہوں, اور میں جو ہے آج کل ویسے ہمارے یہاں تو بہت ساری چیزیں بنتی ہیں ماشاءاللہ. میری وائف ہے ڈاکٹر نادیہ, تو وہ بہت ان چیزوں میں انٹرسٹ لیتی ہیں اور بہت محنت کرتی ہیں. 5 لوگوں سے جو کام ان کے لیے کرتے ہیں ان سے پکوانے میں بہت محنت ہے ان کی, اور اس کو میں بڑا اپریشیٹ میں بھی کروں گا ان کو. اور وہ ماشاءاللہ ہماری ٹیبل میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. آج کل وہ مجھ سے ناراض ہیں, حالانکہ میں 1 میل اے ڈے پہ ہوں. عید سے پہلے میں 1 میل اے ڈے پہ تھا, تو مجھ سے بڑی ناراض تھی, کہتی تھیں آپ 1 میل اے ڈے ہے, لیکن آپ, میں نے کہا دیکھیں اب وہ میرا 1 میل ہے 5 گھنٹے کا, میرا بھی رضوان کا بھی کچھ ایسے ہی ہوگا, کیونکہ ہم افطاری پہ انوائٹڈ ہوتے ہیں, پھر ختم قرآن پہ انوائٹڈ ہوتے تھے, اور اس کے بعد سحری پہ انوائٹڈ ہوتے تھے. اب یہ پورا پروسیس میں ہم ہر جگہ کھاتے تھے, تو جب ختم کرتے تھے تو 1 میل ہی تھا, اور پھر وہ نیکسٹ ڈے دوسرا میل. تو اس دفعہ تو رمضان میں میرے خیال بہت محبتیں بھی ہوئیں, اور جو ہے لوگوں نے انوائٹ بھی بہت کرنا شروع کیا. میں سمجھتا ہوں اس عید میں, میں سمجھتا ہوں پورا رمضان واز لائک این عید, ملنا ملانا لوگوں کا آپس میں. میرے پہ اسٹریسز بھی تھوڑے ریلیز ہو جاتے ہیں, ادھر ادھر کی باتیں ہوتی ہیں. سو الحمدللہ میں سمجھتا ہوں اسلام اتنا پیارا مذہب ہے جو گیونگ بھی دکھاتا ہے. ہمارا تو دیکھیں نا کور ہے نا, زکوٰۃ دینا, چیریٹی دینا. اچھا میں ایک اور بات بتاؤں, جو لوگ بھی چیریٹی پراپر دیتے ہیں یا زکوٰۃ دیتے ہیں نا, وہ بڑے بزنس مین بھی بنتے ہیں, کیونکہ وہ پیسہ جب ہاتھ سے نکلتا ہے نا تو ان کو وہ ڈر ختم ہو جاتا ہے پیسے کا. جب آپ دیتے ہیں نا تو پیسے کا ڈر ختم ہو جاتا ہے, تو آپ رسک لیتے ہیں بزنسز میں, اور جب آپ رسک لیتے ہیں تو بڑے رسک کے ساتھ بڑا انعام کے لیے, بڑے بزنس کے لیے بڑا رسک بھی لینا پڑتا ہے. تو اسلام یہ بھی سکھاتا ہے. اور ہماری تو دیکھیں نا خواتین کی بات ہوتی ہے تو حضرت خدیجہ واز اے بزنس وومن. آج دنیا میں ویمن امپاورمنٹ کی بات ہو رہی ہے, ہماری تو حضرت خدیجہ خود ایک بزنس وومن تھیں. اور اسلام وہ واحد مذہب ہے جو کہ ویمن امپاورمنٹ اور ایکول اپارچونیٹیز کو ہمیشہ جس نے پروگریس کیا ہے. تو آئی تھنک یہ عید بھی دنیا دیکھتی ہے کہ دیکھو کیسے لوگ شیئر کرتے ہیں, کیسے خوشیاں بانٹتے ہیں. غمی بھی ہے تو خوشیاں بانٹ رہے ہیں.
बांटते हैं। बिल्कुल फरहान साहब ऐसा ही है, लेकिन आपने डिश के हवाले से नहीं बताया कि खास तौर पर ईद के दिन आप क्या खाना पसंद करते हैं। लेकिन अभी ब्रेक हुआ है का वक्त हुआ है प्रोग्राम में, मजीद अपने तमाम गेस्ट से भी जानेंगे कि खास तौर पर ईद के दिन जो वालिदा थी या वालिदा हैं उनके हाथ से क्या पकवा कर खाते हैं, और अब बीवी के आने के बाद, भाभी के आने के बाद क्या खाना उनके हाथ से पकवा कर खाते हैं, खास तौर पर ईद के लिए। ब्रेक का वक्त है, साथ रहिए, मजीद भी बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं स्पेशल ईद ट्रांसमिशन न्यूज़ वन के साथ। न्यूज़ वन की जानिब से तमाम नाजरीन को एक बार फिर ईद की खुशियां बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं इस वक्त, और हम इस बात कर रहे थे रिजवान जाफर साहब से, डॉक्टर फरहानी साहब से, फारूक साहब से कि ईद की खुशियां मजीद दोबाला किस तरह की जाती है, पहले की ईद में और अब की ईद में क्या फर्क है। बीच में थोड़े सेंटी सबके सभी हो गए थे संजीदा मामला, संजीदा बातें, जब इस तरह की, हाँ, जब लाइफ का हिस्सा, जब 4-6 लोग इस तरह मिलके साथ बैठते तो वो सारी पुरानी बातें, नई बातें, पॉलिटिक्स और गड़बड़ सब शामिल होता है। एक बार फिर आएंगे रिजवान जाफर साहब की जानिब। सर, बात यही करेंगे कि ईद की खुशियां किस तरह मनाते हैं, हमने बात की। फिर अभी माशाल्लाह आपने कहा कि घूमने जाते हैं, अभी स्पेशल हमने ये बात भी की कि हम टीचर्स को भी फोन करते हैं, उनके घर भी जाते हैं। ईदी कितनी देते हैं और सबसे स्पेशल ईदी मिलती किससे है? देखिए, ईदी तो ऑफ कोर्स अब हम देते ही हैं ज्यादा लोगों को, और जितने मेरे बहन भाई हैं या मेरी वाइफ के बहन भाई हैं, उनके बच्चे हैं, तो वो आपके क्लोज में आ जाते हैं। तो वाइफ को कितनी देते हैं? वाइफ को तो अच्छा, ये पर्सनल हो गया कि मैंने वाइफ को कभी ईदी दी हो। ये पर्सनल हो गया। नहीं, क्योंकि देखिए ना, जो वाइफ की बात तो ये होती है कि जो आपका है वो सब वाइफ का ही है, मतलब आप और वाइफ को अलग नहीं होते। ईदी होती है। अच्छा, ये एक और चीज वो होती नहीं है। मानती है। हाँ, वैसे ये अच्छी बात है, वाइफ को भी। तो मैं भी नहीं रहा। और दूसरी बात ये है कि देखिए, आप जो ईद से पहले शॉपिंग कर रहे होते हैं, जो चीजें होती हैं, वो सब ऑल्सो अ पार्ट ऑफ अ ईदी ऑल्सो। तो आप, अच्छा, लेकिन बच्चों को, अपने बच्चों को जरूर सबसे पहले ईदी देनी चाहिए। यानी आपको ये फील अपने बच्चों को कराना चाहिए कि इससे पहले कि कोई और दे ईदी, सबसे पहले नमाज पढ़ते ही आप अपने बच्चों को खुद ईदी दें। ये मैंने स्टार्ट से ये रिवायत रखी। वाइफ का मुझे याद नहीं पड़ रहा कि मैंने कभी ईदी दी हो वाइफ को। नहीं जी, जब भी याद नहीं पड़ रहा। अच्छा, अभी हमने समझा जब घर जाएंगे तो वो ईदी के लिए सबसे पहले गेट पर। इस साल से मैं सिलसिला शुरू कर देता हूँ, अभी लेट हुआ है, लेकिन आज से मैं जाते ही वाइफ को ईदी दे दूंगा। क्योंकि आप ललकार दिया। अब आपने जो है ना, अब ये वो भी प्रोग्राम देख रही होंगी आपका, बिल्कुल देख रही इसलिए अब जाके ईदी देना जरूरी होता है। नहीं, ईदी मुझे लगता है कि ये जैसे भी आपने कहा कि सब पार्ट ऑफ लाइफ है, गिफ्ट देते हैं, शॉपिंग भी कराते हैं, ये सब, लेकिन जो वो कैश वाला अमाउंट है ना, जो हाथ में आता है, उनको ईदी दे दो, वरना वो तुम्हें ईदी में दे देंगी। वो फील अलग है। अच्छा, बच्चों का बड़ा अच्छा होता है, उनकी कलेक्शन होती है कि, अच्छा मैं आपको बताऊं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 2 बेटे हैं। रिजवान साहब, हम बार बार आ रहे हैं भाभी पर बात करके, घुमा फिरा कर। नहीं, मैं आपको वाकया सुनाने जा रहा हूं अपने बच्चों का। तो आई हैव 2 sons, 2 boys, one is, सर फिर बच्चों का वाकया। अरे सुने तो वाकया तो सुने, मजेदार है। One is 15 and one is 40। तो एक दफा ऐसा हुआ कि हम एक डिनर पे गए, तो खानदान में, तो उनको सारी बात, ईद का मौका था तो ईदी मिली, और लिफाफे में डाल के ईदी देते हैं। अच्छा, बच्चों को क्या क्या होता है कि वो हल्का सा लिफाफा देख के जो है ना, वो देख लेते हैं, कुछ आइडिया हो रहा है कि क्या हुआ होगा। हम भी देखते हैं। अच्छा, अब जो बड़ा बेटा है वो 1 साल का डिफरेंस है दोनों में, उसको मिले 1000 रुपए और छोटे को मिले 500 रुपए। तो अब छोटे ने जब 500 रुपए देखे तो, और उसने 1000 रुपए देखे, तो वो जो मेजबान जिसने दी, उसने बोला, तो छोटे बेटे ने कहा, मैं 1 साल ही छोटा हूँ, बहुत ज्यादा छोटा थोड़ी हो गया। आप कर दिए। अच्छा, तो मेजबान था, उसको भी महसूस हुआ कि यार ये गलत हो गया, उसने फौरन लिफाफा दिया। क्या बेटा, नहीं सॉरी, आपको शायद गलत चला गया लिफाफा, मैं आपको असल वाला देता हूँ ताकि हम दोनों के एक ही जो है वो रहे। तो बच्चे बड़े कॉन्शियस होते हैं। मेरा वाकया बताने का मकसद वो जो मेजबान था जिसने ईदी दी थी, उनसे मुझे भी मिलवाई गई। तनवीर आफरीदी साहब से बताएंगे सर कि कितनी भाभी कंफ्यूज हो जाती हैं, वो कभी खुद से कहती हैं कि भाई ईदी चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह, वो स्ट्रीट क्रिमिनल्स की तरह ले लेती हैं जो उनको चाहिए होता है। उनके शर से अल्लाह मेरी पॉकेट को बचाए। तो वो तो अल्लाह के फजल से मालिक आपकी भाभी प्रोग्राम देख नहीं रही होंगी? तनवीर साहब, घर जाना है, घर जाना है आपने। आपकी भाभी अगर देख रही है तो वो मतलब ये है कि प्रोग्राम जरूर देख रही होंगी और इस बात को पूरा एंजॉय करेंगी, क्योंकि उनको पता है कि ये वारदात वो अक्सर करती हैं। तो वो यहाँ रिजवान की बात ठीक है कि उनके और हमारे पैसे अलग अलग नहीं होते, लेकिन खुदा की कसम वो समझती हैं कि अलग अलग हैं। अच्छा, मुझे लगता है समझना भी चाहिए। तो ठीक है, सही है, सही है। मैं दोनों से अग्री करता हूँ
کیونکہ ان کا یہ کہ ہم سب زیادہ ہماری جو وائف ہے نا وہ کہتی ہیں کہ جو میرے پیسے ہیں نا وہ تو میرے پیسے ہیں, جو آپ کے پیسے جو آپ کے پیسے وہ ہاف ہاف ہیں, وہ دونوں کے پیسے ہیں. یہ اچھی بات ہے کہ پھر بھی وہ ہاف ہاف. وہ دونوں آپ کی وائف آپ سے عیدی مانگتی ہیں؟ نہیں, مجھ سے میری وائف ایسے مانگتی تو مجھ سے کبھی بھی آج تک ان کو ایسی کبھی نوبت نہیں آئی. مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ کتنی عیدی دیتے ہیں وائف کو اپنی؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ مطلب عیدی سے وہ بہت اعلیٰ مقام پہ ہیں. خاص طور پر عید کے لیے عیدی سر, عیدی تو میں کہتی ہوں کہ خواتین کے لیے بہت بڑی بات ہے عیدی سر. اصل میں سمجھتا ہوں فاروق صاحب اس کا صحیح جواب دیں گے. آپ نے لیفٹ کر دیا ہے, پاس کر دیا آپ نے دیندار لوگوں پہ ڈال دی بات. اور میں اس سے اچھی طرح سے لیفٹ کرتا ہوں. یہ دیکھیں ہر گھر کا ایک ہی جیسا ماحول ہے, میں ان کی طرح اچھی طرح سے بیان نہیں کر سکتا. لیکن یہاں پہ وہی ہم دیکھ رہے ہیں, اگر یہ ساری بھابیاں اس وقت دیکھ رہی ہوں پروگرام, تو بس دیکھ رہی ہیں رانی, دیکھ رہی ہیں. پھر آج کوئی گھر نہیں جائے گا, یا تو پھر گیٹ پہ پہلے عیدی پکڑواؤ اور پھر اندر جاؤ. نہیں, لیکن اب حالات چینج ہو گئے ہیں. دیکھیں پہلے حالات یہ ہوتے تھے کہ عیدی دیتے تھے, اب دینے کے لیے بھی لینی پڑتی ہے عیدی وہاں سے کہ ہم نے عیدی دینی ہے. اب تو یہ حالات ہیں گھروں کے. تو اور میرا خیال ہے اس میں کوئی اتنا ایشو بھی نہیں ہے. ہمارا کلچر بھی یہ بتاتا ہے اور ہمارا دین بھی یہ کہتا ہے کہ امپاورمنٹ عورت کو تو عورت کا مقام ہی اسلام نے دیا ہے, ورنہ عورت کا مقام ہی نہیں تھا ہی نہیں کوئی. تو یہ جو جینڈر ایکویٹی کی بات کرتے ہیں جو لوگ بھی کرتے ہیں, اگر یہ اسلام کو مائنس کرتے ہیں تو غلط کرتے ہیں. کیونکہ عورت کو بیوی کی حیثیت سے, ماں کی حیثیت سے, بیٹی کی حیثیت سے, بہن کی حیثیت سے اگر کسی نے مقام دیا تو ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا, ان کی وجہ سے ہے. ورنہ تو لوگ کیا کچھ کرتے تھے, ابھی بھی کرتے ہیں بہت کچھ. الحمدللہ. کہ میں ایک اور آپ کو بات بتاؤں کہ میں بھی اس کو آن دا لائٹر سائڈ ہی بات ہو رہی تھی, عید میں انجوائے کر رہے ہیں. آئی تھنک کہ میں جو اگر ویمن کی بات کریں, اگر آج میں کچھ بھی سکسیزفل ہوں, میں نے جو بھی ڈریمز کیے نا مجھے ملے الحمدللہ. رسپیکٹ ملی, پہلے مٹیریل چیزوں کی ہوتی تھی, لیکن ساتھ ساتھ جو مجھے ایک ہمیشہ شوق تھا کہ میں یونیفارم میں آؤں اور میں ملک کے لیے خدمت کر سکوں, تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اس میں بھی بلیس کیا کہ آج میں نیوی میں ہوں. لیکن میں ایک بات بتاؤں کہ میری مدر کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے, اور میں سمجھتا ہوں جتنی آنیسٹلی سے, ڈیڈیکیٹڈلی, کمٹمنٹ سے وہ کام کرتی ہیں نا, میں اپنے میل کولیگ سے کہتا ہوں بھائی خدا کے واسطے تم ان سے کچھ سیکھو. بالکل. اور ہماری پاکستانی ویمن تو اتنی ٹیلنٹڈ ہیں, آپ میلز اور فیمیلز کو کھڑا کر دیں کمپٹیشن میں, اسٹرینتھ کے علاوہ ویمن آر فار ایکسلنٹ دین مین. So I think we really respect them. I really respect them. I respect you people also. اور آپ نے کہا نا پروگرام بھابیاں دیکھ رہی ہوں گی, وہ ڈیفینیٹلی دیکھ رہی ہوں گی, کیونکہ آپ دونوں ماشاءاللہ عید کے کپڑوں میں اتنے اچھے لگ رہے ہیں اور اتنا اچھا پروگرام کر رہے ہیں, اور اتنے ماشاءاللہ آپ گلیمرس ہیں کہ انہیں کہا کہ ممیاؤں پہ نظر بھی رکھیں. اور بڑے دھڑلے سے ہماری بیگمات کو بھابھی بھی کہہ رہی ہیں, اس لیے وہ اور کمفرٹیبل ہے. نہیں, یہ مجھ سے ایکسپیرینس میں زیادہ میں کچھ باتیں انہوں نے کور اپ کیا. لیکن ڈاکٹر صاحب جب انہوں نے بتایا نا کہ آپ کی وائف بھی دیکھ رہی ہوں گے پروگرام, آپ کا جو بیان آیا نا, یہ بیان آیا یہ سٹارٹ آپ سے ہوا تھا. یہ وہ تو ڈاکٹر فرحان تو اس کو پاس کر چکے تھے, آپ نے جو پورا سیاسی منظرنامہ چینج کیا ہے نا, اس کے بعد پھر انہوں نے بولا نہیں, پاس آپ نے بھی کر دیا, اور پھر پورا معاملہ بدل گیا. یہ بات تو بالکل صحیح ہے کہ سیاسی لوگ ہوں یا جو بزی رہتے ہیں معاشی طور پہ, معاشی طور پہ جو مصروف رہتے ہیں, لیکن سیکریفائز تو فیملی کرتی ہے. اور ہمارے ساتھ تو زیادہ ایشو ہے نا کہ ظاہر ہے شام میں شاید, جیسے کل رات میں بھی میں کوئی 2 بجے گھر پہنچا ہوں اور افطار میں گیا, دوپہر سے گیا ہوا تھا اور شہر سے باہر گیا ہوا تھا, لیکن پھر 2 بجے تو ظاہر ہے آپ کے بچے اور آپ کی فیملی سیکریفائز کر رہے ہیں. ہاں, سب کے ایسے ہم سب یعنی پورے پاکستان میں یا ورلڈ میں ٹریولنگ کر رہے ہیں کہیں, یا جو ہے ایون کراچی میں بھی اگر رہتے ہوئے, اپنے شہر میں رہتے ہوئے بھی ہم کبھی کبھی پردیسی بن جاتے ہیں. تو بڑا امپورٹنٹ رول جو ہے وہ گھر کی جو فیمیل سربراہ ہوتی ہے, اپنی وائف ہوتی ہے, اسی کا آ جاتا ہے. اسی نے سب چیز بننے کے لیے کہاں قیام کرتے ہو. لیکن باقی ویمن جو ایٹ ہوم ہوتی ہے نا, آئی تھنک یہ اتنا ہوم میکرز, یہ تو ایک پروفیشن ہے. I'll tell you, ایک دن میری وائف بھی ڈاکٹر ہیں, کام پہ جاتی ہیں, ایک دن میں رک گیا, میرے تو چاروں طبق روشن ہو گئے. میں نے کہا بھائی
मुझे अंदाज़ा नहीं कि विमेन जो घर को चलाना, बच्चों को देखना, स्कूल कब जा रहे हैं, खाना, उनके स्कूल, होमवर्क, घर की सफाई, ये वो चाहे हेल्प भी हो, आई विल टेल यू विमेन आर, और जो विमेन प्रोफेशनल लाइफ में वो तो सुपर वुमन है। मैं कहता हूँ आई मीन अनबिलीवेबल कि वो घर जाके भी सारी चीजें भी करती हैं, यानी ऑल। अगर हमने हमारी मिलिट्री को सैल्यूट पेश किया तो आज हम अपनी विमेन्स को भी सैल्यूट पेश करें। पहले करते पहले उसी में सही है। चलिए तो चलिए सर, यहाँ पे अभी हमारे अब कोई कंपनसेशन हो गया वो खवातीन वाले मसले का? ये फारूक साहब ने स्टार्ट किया, डॉक्टर फरहान ईसा, रिजवान जाफर साहब, सबने फन कम्युनिकेट किया है। तनवीर आफरीदी साहब मेरे बराबर बैठे हैं, मेरे बड़े पुराने दोस्त हैं, वैसे तो हम चारों ही एक दूसरे के पुराने दोस्त हैं सब, लेकिन इनसे मेरा खास ताल्लुक रहा है। मेरे साथ ये हैदराबाद भी गए मेरे शो में, वहाँ भी उन्होंने परफॉर्मेंस दी। और हमारे जो कैफे विजन, जो मेरा कैरियर का स्टार्ट शो आता था, उसमें हर शो में एक आखिर में सिंगिंग परफॉर्मेंस होती थी। तो मेरे कई शोज में आए, बल्कि मेरे बड़े यादगार शोज जो ग्रैंड शोज थे उनमें भी मौजूद थे। इनकी जो एक खास स्पेशलिटी जो पाकिस्तानी किसी सिंगर में नहीं है, वो इनके नेशनल सॉन्ग्स हैं। और इनकी पूरी एक, देखिए एक वक्त एल्बम आती थी बाकायदा तौर पे, अब तो वो दौर नहीं रहा कैसेट्स का, इनकी बाकायदा तौर पे कैसेट आई थी जिसमें सारे नेशनल सॉन्ग थे, और इनके सारे ही जो सॉन्ग है नेशनल सॉन्ग। बल्कि मैं तो, आप जो कह रहे थे लॉन्चिंग सेरेमनी आप ही ने की जी, मैंने होस्टिंग बल्कि उसकी मैंने की थी, बल्कि मैं तो पूरी नेशन की तरफ से तनवीर भाई आपका थैंक्स कहना चाहूंगा, इतने खूबसूरत गाने आपने हमें दिए, बहुत यादगार, बहुत शानदार। ठीक है, प्रोग्राम में यहाँ पे रिजवान साहब अभी इस वक्त बहुत जल्दी से ब्रेक का वक्त हुआ है, लेकिन रानी एक चीज, ये किसी ने भी ये नहीं बताया कि बीवी को ईदी कितनी देते हैं। नहीं देते। बीवी के साथ मिलकर डिसाइड करते हैं किसको ईदी देनी है, कितनी ईदी देनी है। ठीक है, हम फौरन ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक से जल्दी से वापस आएंगे, नाज़रीन साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 1 की ईद स्पेशल ट्रांसमिशन। मैं हूं रानी सैफुल्लाह खान और मेरे साथ सवेरा भट्टी। प्रोग्राम में गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं तनवीर आफरीदी और उनके साथ रिजवान जाफर साहब, फारूक साहब जमात इस्लामी से, और उनके साथ डॉक्टर फरहान ईसा। इनको कौन नहीं जानता, डॉक्टर फरहान ईसा से ही सब लोगों के दिमागों में फौरन आ जाता है कि हाँ, ईसा लैब वाले डॉक्टर फरहान ईसा। तो बिल्कुल डॉक्टर ईसा और डॉक्टर फरहान ईसा हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, अब प्रोग्राम पे हम ईद के मजे को दुबाला कर रहे हैं, ईद की बात, ईद की गपशप। प्रोग्राम अभी तक जो इंटरेस्टिंग बातें हमारे पास आई हैं और वो बहुत मजे की रही हैं। रिजवान जाफर साहब से हम जानना चाहेंगे कि ईद बचपन से लेकर अब तक कोई ऐसी अच्छी ईदी, कोई ऐसा अच्छा यादगार लम्हा, कौन सी ईद है जो आज भी बार बार याद आती है? ईदें वैसे सारी ही अल्हम्दुलिल्लाह एक जैसी ही होती हैं और सब बड़ी यादगार होती हैं, खूबसूरत लम्हात होते हैं। इसको और अक्सर कभी ये होता है कि आप प्लान भी करते हैं कुछ डिफरेंट ईद के ऊपर, कि जैसे ईद जब जून जुलाई में आती है तो फिर डिफरेंट एक प्लान हो जाता है कि यार कोई ट्रैवलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर मुझे अपने बचपन का याद है, मेरा बचपन नाज़िमाबाद में गुजरा है। तो नाज़िमाबाद में हम रिलैक्स सिनेमा एक हुआ करता था, उसके बिल्कुल सामने रहा करते थे, और पाकिस्तानी फिल्में देखने का एक कल्चर हुआ करता था, यानी कुछ भी हो रश लगा होता था। एक वो चीज़ भी हमने देखी है, कभी पाकिस्तानी मूवीज जो हैं वो इतनी ज़्यादा, पिछले दिनों हमारे प्रोग्राम में जावेद शेख साहब आए हुए थे, तो मैंने कहा यार जितनी मूवीज नदीम की, जावेद शेख की मैंने देखी, किसी ने नहीं देखी होंगी, क्योंकि जब लाइट जाती थी हम जाके सिनेमा में बैठ जाते थे, हमारा मुफ्त होता था सिनेमा में बैठना। जो इस दफ़ा भी पाकिस्तानी 2-3 मूवीज आ रही हैं बड़ी अच्छी, तो मैं सजेस्ट करूँगा लोग जाएँ, वो मूवीज़ देखें और इन्जॉय करें। तो दूसरा, मैं आज के इसका, क्योंकि आपका आखिरी सेगमेंट है, मैं एक इससे फ़ायदा उठाते हुए एक बात कहना चाहूँगा। बहुत इंपॉर्टेंट ये होता है कि हम शिकायत करते हैं कि पाकिस्तान ने हमको क्या दिया है, लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि हमने पाकिस्तान को क्या दिया है और उसमें हमारा क्या रोल है। मेरे 2 इनिशिएटिव, एक तो यूथ पार्लियामेंट, जो कि उस वक्त हम भी बहुत ही ज़्यादा यूथ थे जब हमने स्टार्ट लिया था, और मकसद यही था कि हम पाकिस्तान की यूथ के लिए कुछ करें, उन्हें कुछ दें, और क्योंकि तलबा तंजीमों पे पाबंदी थी तो उन्हें एक प्लेटफॉर्म दें। तो अब तक 21 सालों में 40,000 नौजवान हमारे पास से आके जा चुके हैं, जो कि जिन्होंने 1 साल रहा, कोई 2 साल रहा, उनकी ट्रेनिंग रही। और इसी तरह अभी कुछ 5 साल पहले मैंने एक इनिशिएटिव शुरू किया मेड इन पाकिस्तान मूवमेंट के नाम से, और एक मेड इन पाकिस्तान कॉर्पोरेट क्लब बनाया, और हम काफ़ी मुल्कों में अपने CEOs को लेके गए, UK, USA, सऊदी अरब वगैरह, यूरोप वगैरह, और यहाँ पे भी हम बहुत सारी कॉन्फ्रेंसेस और इवेंट्स करते हैं। तो उसका मकसद यही कि मेड इन पाकिस्तान प्रोडक्ट्स, सर्विसेज, ह्यूमन रिसोर्स, उसको आगे बढ़ाएं, क्योंकि हम सबने सोचना है कि देखें क्या 10 साल बाद, 20 साल बाद पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा,
کیا ہمارے ملک کا کوئی نسب العین ہے, کیا ہمیں کہاں جانا ہے, کدھر جانا ہے, کدھر پہنچنا ہے, تو وہ ہمیں ٹارگٹس بنانے ہوں گے. اگر کہیں جو ہے وہ اوپر نہیں بن رہا ہے تو شاید ہم یہ ذمہ داری لیں اور ہم سوچیں کہ جناب ہم نے اپنے پاکستان کو اس جگہ پہنچانا ہے, ترقی کرنی ہے آگے. بالکل صحیح ہے. چلے پھر میں نے آخر میں سیریس کر دیا آپ کو. اچھا, ہم بالکل سیریس ہی ہوئے. ڈاکٹر فرحان نساء کی جانب آئیں گے. سر, آج تک کا سب سے کوئی یادگار عید, کوئی ایونٹ اس طرح کا جو آپ بالکل ڈسکس کرنا چاہیں؟ میری جو سب سے زیادہ چیز جو مجھے ہمیشہ سے یاد رہتی ہے وہ اپنے فادر کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنے جانا. وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ تھا. میرے فادر نے ہمیشہ اس کو ڈسپلن بھی رکھا تھا کیونکہ آئی واز دی ایلڈسٹ سن, تو گاڑی خود چلاتے تھے اور ساتھ والی سیٹ پہ میرا کوئی چھوٹا بھائی نہیں بیٹھتا تھا. میں دیر میں بھی آؤں تو میرے لیے ہمیشہ وہ رہتی تھی. اور آئی تھنک اس طرح کی عید کے ساتھ جو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو آئندہ زندگی میں بہت ہیلپ فل ہوتی ہیں. عید کے اندر پہ وہ عیدی لینا, اور ہمارے قریب جگہ ہوتی تھی. اچھا, ہم بھی ناظم آباد میں رہتے تھے 2 نمبر میں, بچپن ہمارا وہاں گزرا. 1 نمبر. اچھا, میں 1 نمبر ہی, آپ 2 نمبر ہی. That's a good one. اب بالکل ایسے ہی کہا, کچھ گھر سی فیلنگ ہو رہی ہے. تو وہ تو اس میں جو ہے وہ جو قریب ترین ہماری چھوٹی سی دکان ہوتی تھی, اس میں جا کے بھی چیزیں لینا, دیٹ واز اے مور ایکسائٹمنٹ کہ جا کے جیسے باتی وہاں چیزیں لینا, ٹافیاں لینا اور سب سے عیدی پکڑنا, وہ سب سے یاد آتا ہے مجھے, آئی تھنک. اور اس کے بعد ایک زمانے میں نا زو جانے کا بھی ٹریڈیشن ہو گیا تھا, یا سی سائڈ پہ فیملی پکنک ہو رہی ہے. آئی تھنک دس واز دا موسٹ میموریبل مومنٹس. اور آئی تھنک یہ مومنٹس بناتے رہنا چاہیے. تھوڑا سا ہمیں بھی رک کے نا تھوڑا سا انجوائے بھی کرنا چاہیے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. لائف کو کبھی روک کے تھوڑا سا صرف کھل کھلا کے ہنسیں اور انجوائے کریں ایٹ دا مومنٹ میں بھی رہنا چاہیے. ایسے ہی مومنٹ میں رہنا چاہیے. اور سب آپ کی پرسنالٹی دیکھ کے لگا کہ بہت سیریس ہیں, بہت لمیٹڈ ہیں. آپ نے ابھی تک ان کا ایریا نہیں پوچھا, کس ایریا کے ایم پی ہیں؟ وہ نہیں, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ ذکر کرنا ضروری ہے کیونکہ ان کا بڑی گنجان آبادی والے علاقے کے ایم پی ہیں یہ. جی, میں ایئرپورٹ کے سامنے جو ایریا آبادی ہے, شاہ فیصل کالونی اور فیام الفلاح, یہاں کا گرین ٹاؤن, گولڈن ٹاؤن. اتنے مزے کے کھانے نا شاہ فیصل کے, چپلی کباب, بسم اللہ بریانی. میں بھی یہی کر رہا تھا, اتنے مزے کی ہے. اور میں نے بھی کھائی. اٹ واز میری 1 meal a day میں جو میں نے 4-5 پلیٹیں کھائی نا, اس میں وہ بسم اللہ بریانی بھی تھی. اور بھی بہت کھانے وہاں کے. 1 meal میں 3-4 پلیٹیں بریانی. تو سر آپ بتائیں, وہ یہ کہ کافی سیریس پرسنالٹی ہے, تو بچپن کی عیدیں کیسی گزری ہیں اور اس میں اب تک کوئی ایسا یادگار لمحہ ڈسکس کیجیے. اور سر سب سے زیادہ عیدی کس سے ملی؟ نہیں, کبھی دیکھیں چہرے سے ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ بہت سنجیدہ. ویسے تو انسان کو سنجیدہ تو رہنا چاہیے, لیکن سنجیدہ نہیں ہے. میں اس طرح سنجیدہ نہیں ہوں. نہیں, جینی چاہیے زندگی, شاید کھل کے انجوائے کریں. لگ رہا ہے دیکھنے کے لیے, لیکن ظاہر زندگی کو انجوائے کرتا ہوں اور چیزوں کو, ظاہر بہت ساری ہابیز ہیں, ان ہابیز کے ساتھ ہی. تو پھر فاروق صاحب آپ کہہ رہے ہیں آپ نے بھی زندگی صحیح طریقے سے جی ہے, سنجیدہ ویسے نہیں ہے جیسے رانی کہہ رہی ہے, تو پھر کوئی ایسی شرارت بتائیں جو آپ کو ابھی تک یاد ہو سر. نہیں, بہت ساری چیزیں نہیں بتا سکتے ہیں لیکن یہ چیزیں یہ ضرور ہے کہ بچپن کی عیدیں ہی, کچھ تو ہوگا جو بتایا جا سکے. نہیں, بہت ساری چیزیں ہیں بتانے کے لیے. محلے میں بچے کیا کرتے تھے, جمع ہوتے تھے اور راتوں کو تنگ کرتے تھے محلے کے لوگوں کو, بیل بجا کے بیل بجا کے. لگتا نہیں ہے کہ کوئی غیر پارلیمانی شرارت. نہیں, ساری یہ وہ ساری کو ہدف کر دیں گے. بچپن میں ساری اس طرح کی ساری شرارتیں کی ہیں. ہمارے طرف ندی ہوا کرتی تھی اور ندی میں اس وقت صاف پانی بھی ہوا کرتا تھا, اور ہمارے اسکول کا ایک پورا گروپ تھا جو ہم پیلے جامعہ ملیہ اسکول کے پڑھے ہوئے تھے, اور کوئی 17-18 لڑکوں کا گروپ تھا, اور ہم اسکول سے ٹلے مار کے وہاں ندی میں نہانے کے لیے بھی جایا کرتے تھے. بارش ہو جاتی تھی تو اسکول سے ٹلا مار لیتے تھے, ندی چلے جایا کرتے تھے, مچھلی کا شکار بھی کیا کرتے, وہ ساری چیزیں. اور اس کے بعد پھر کبھی جب پکڑے گئے گھر والوں کی طرف سے, نہیں, وہ پھر والد صاحب پیٹ ہماری لال بھی کیا کرتے تھے, وہ سب ہوتا تھا جو بچوں کے ساتھ ہوتا تھا. ظاہر میں بتا رہا ہوں کہ اب چیز چینج ہو گئی ہے, لیکن بچپن میں وہ گھوڑے اور اونٹ اور وہ محلے سارے گھر والوں کا, خاندان والوں کا جمع ہونا, اب شاید وہ بھی کم ہو گیا. سر ہمارے علاقے, اب میں دھوراچی میں رہتا ہوں, جی, تو اب ہمارے علاقے میں سب چیزیں اب دیکھ رہا ہوں, اب بھی ہیں. اچھا, ہمارے علاقے میں پہلے بھی اب بھی ہوتی ہیں, لکڑی کی تلواریں اب بھی ہوتی ہیں, لیکن ہم ظاہر ہے وہ نہ گھوڑے پہ اس طرح, نہ اونٹ. بچے جو آپ پرانی باتیں کر رہے تھے نا, پہلے ہمیں اس بات پہ مار پٹتی تھی گھر میں کہ گھر میں نہیں بیٹھتا. آج یہ صورتحال ہے کہ ہم اپنے بچوں کو نکالتے ہیں گھر سے, موبائل چھوڑو اور لیپ ٹاپ چھوڑو اور باہر جاؤ جا کے کھیلو. تو یہ حالات تنویر صاحب کی جانب آئیں گے. تنویر صاحب, عید کا دن تو بتایا آپ نے کہ میں
सो के ही गुजारता हूँ, लेकिन बचपन में ईदें जो गुजरी हैं आपकी, उनमें से कोई यादगार लम्हा? नहीं, और तनवीर साहब एक और बात, आप उनकी शरारत में बहुत ज्यादा सर मुस्कुरा रहे थे, अपनी भी कोई याद आई? इतनी शरारतें हैं, इतने लोफर किस्म के लड़के थे हम, यारों दोस्तों में रहे, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सुन्नत पे अमल कर रहा है हमारा बेटा। वो भी निकल जाता रात को क्रिकेट खेलने, 4 बजे तक दोस्तों में रहता है, तो और मैं उसको कुछ नहीं कहता। मतलब अमूमन ऐसा था ना, जिस तरह वो मेरी बहुत इज्जत करता है, मेरे सामने बोलता नहीं है, मुझसे रिजर्व भी रहता है, लेकिन इसके बावजूद नहीं कहते कि खुद आपके वालिद साहब ने बहुत कहा होगा, फिर आप वो ये भी कहते होंगे तुम्हारी अपनी औलाद करेगी तो फिर पता चलेगा, तो आप देख के बोलते कि अच्छा मैं भी ऐसा करता था। मेरी इंटेलिजेंस पूरी होती है उसके ऊपर कि वो कहाँ है, कहाँ क्या दोस्त उसके कौन से। लेकिन वो बाबा यार नहीं बोलता आपको, बाबा यार नहीं बोलता, जुर्रत नहीं सवाल ही। आप पुराने वाले हो गए ना, हमारे बच्चे तो कहते हैं बाबा यार। बच्चों को इस किस्म की कोई लिबर्टी नहीं है हमारे यहाँ। प्यार उनसे बहुत है, उनका हमसे, हमारा उनसे प्यार है, दोस्ती भी है, मूवीज देखते हैं इकट्ठे बैठ के, मेरे शोज में जाते हैं, मेरी शूटिंग्स पर चलते हैं, लेकिन वो बाबा यार वाला चक्कर कोई नहीं है। ठीक है, फिर गाना बिल्कुल अब आपसे सर बिल्कुल गाना सुनना चाहेंगे, कोई भी अच्छा सा जो आपको खुद पसंद अपना गाना गाया हुआ वो गाइएगा। मैं आपको मौके की मुनासिबत से एक अच्छा सा, क्योंकि ईद का मौका है और मैं अपने गाने से बेहतर अपने उस्ताद जी का एक गाना, एक बड़ी मशहूर फिल्म थी तलाश, उसका एक गाना है जो कि बड़ा अच्छा गाना है, बड़ा इस्लाही भी और बड़ा प्यारा भी है, वो सुनाता हूँ आपको। प्यार की याद निगाहों में सजाए रखना, प्यार की याद निगाहों में सजाए रखना, इन चरागों को हवा में भी जलाए रखना, प्यार की याद निगाहों में सजाए रखना, अपनी हर एक खुशी तुझ पे निछावर कर दूं, मोतियों से मैं तेरे प्यार का दामन भर दूं, गम ज़माने का सहूं, मैं रहूं या न रहूं, मेरे गुलशन को खिजाओं से बचाए रखना, प्यार की याद निगाहों में सजाए रखना, प्यार की याद निगाहों में। सर बहुत खूबसूरत माशाल्लाह, आवाज पाई माशाल्लाह, जबरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह। तो नाज़रीन यहाँ पे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ है, बहुत ही खूबसूरत गेस्ट आज हमारे साथ मौजूद थे, बहुत अच्छा जो प्रोग्राम का हमारे सेगमेंट्स रहे वो बहुत अच्छे रहे, सबसे मिलके सबसे बात करके बहुत अच्छा लगा और यकीनी तौर पर आप लोगों ने भी काफी इंजॉय किया होगा। हमारे साथ मौजूद है अफरीदी साहब, रिजवान जाफर साहब, डॉक्टर फरहान ईसा, डॉक्टर फारूक साहब, आप चारों ने न्यूज़ वन को खुसूसी वक्त दिया, आप चारों का भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपसे यही कहेंगे कि आप तमाम लोगों को ईद की खुशियां मुबारक हों, पूरे दुनिया में जहां जहां भी मुसलमान मौजूद हैं जो ईद मना रहे हैं उन तमाम लोगों को ईद मुबारक। और जहां पे भी एक कशीदगी का सूरत हाल चल रही है, अगर हम फलस्तीन के लोगों को बिल्कुल नहीं भूलेंगे, ईरान में मसाइल हैं, उनके लिए भी हम यहाँ पे दुआ करना चाहेंगे कि तमाम लोगों की जल्द से जल्द मतलब मुश्किलात खत्म हो, परेशानियां दूर खत्म हो, कशीदगी खत्म हो और फिर वो भी हमारी तरह हमारे साथ मिलकर ये ईद मना सकें। तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। हमें और रानी एक और बात, जो भी गिले शिकवे हैं, किसी के साथ दिल नाराज है, कोई बात किसी की बुरी लगी है, वो भी खत्म करके आज ईद का दिन है, सबको गले लगाएं और सबसे मोहब्बत बांटें। जी बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।